था नबूवत का? नए मेहमान हैं, तलीम अहमदिया नाम है इनका, अहमदियत। हो सकता है ये आपको कोई जवाब दे दे। जी तलीम अहमदिया, क्या हाल है आपके? ठीक है अस्सलाम वालेकुम, मैं लजना हूँ। जी बाजी। मैं इनकी इस बात का जवाब देना चाहती हूँ कि जी जरूर दो। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में किसी मर्द के बाप नहीं है। आखिरत में उनके 3 बेटे हैं। आसमान पर वो मर्दों के बाप हैं कि जब हमारा ईमान है कि जो हमारे फौत शुदा लोग ऊपर जाते हैं आसमान पे, तो वो हमारे वर्सा में से होते हैं। अगर वो ज़मीन पे दुनिया में किसी के बाप नहीं, लेकिन आसमान पे वो अपने बेटों के बाप हैं। अलावा इसका कि उनकी रूहानी औलाद जो तमाम दुनिया में उनके बाद उनकी तालीम को दुनिया में 3 बेटे कौन से हैं बाजी? बाजी वो 3 बेटे बता दें, कौन से नबी पाक के 3 बेटे हैं, क्या नाम है उनके? हजरत ताहिर, हम्म सैयद, हजरत इब्राहिम। मिर्जा साहब कहते हैं 11 बेटे हैं नबी पाक के। 8 जो बाकी लड़के हैं उनके नहीं है। मिर्जा साहब ने नबी पाक के 11 लड़के बताए, आपको नहीं पता? ये किसी की गलत बयानी है, या अगर 11 है तो मेरे इल्म में नहीं है। मुझे किसकी गलत बयानी? मिर्जा साहब की गलत बयानी? उन्होंने 11 लड़के लिखे। मैं अभी स्कैन लगा देता हूँ आपके सामने। मैं उनकी गलत बयानी नहीं कह रही, या तो किसी और की गलत बयानी, वो गलत बयानी कर नहीं सकते। मिर्जा साहब ने लिखा हुआ है ना 11 लड़के। अगर 11 होंगे, लेकिन हमें 3 का पता। मैं कोई आलिम फादुल तो नहीं हूँ। अच्छा, मैंने अच्छा, जो कोई बात जितना नहीं, मैंने पढ़ा, मैं उतना जानती हूँ कि जमीन पे वो किसी मर्द के बाप नहीं है। आसमान पे वो उनके 3 बेटे अल्लाह हैं, ताला, वो उनके बाप अल्लाह ताला को बड़ी ताकतें हैं। अल्लाह ताला ने सब ये लोगों को बोलने की सलाहियत दी है। वो खालिक है, उसको खुद नहीं अल्लाह ताला को माज़ अल्लाह ये बयान करना आता था कि इस दुनिया में नबी पाक किसी मर्द के बाप नहीं है, लेकिन आखिरत में वो बाप होंगे। क्या अल्लाह ताला ने कुरान में ये बात बयान की है? जब हमें पता है कि अल्लाह ताला ने उनको 3 बेटे दिए हैं और वो आसमान पे मौजूद हैं, तो फिर उसकी तस्दीक यही काफी है कि उन्होंने पैदा किया उनको। नहीं, पहली बात तो ये, पहली बात तो ये, दूसरी बात ये कि अभी किसी ब्रॉड पे मैंने उनको पहले रिक्वेस्ट सेंड की थी कल, तो उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। लेकिन वहां पे वो बात कर रहे थे कि जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है उनके ऊपर नबूवत ख़त्म हो गई है। अगर नबूवत ख़त्म हो गई है, तो फिर जब उनके बेटे हजरत इब्राहिम की वफात हुई थी, तो उन्होंने क्यों फरमाया था कि अगर ये जिंदा रहते तो ये नबी होते? नहीं फरमाया, नहीं फरमाया, नबी पाक ने नहीं फरमाया। मैंने ये हदीस कई ज़ईफ हदीस है, मैं बताता हूँ आपको। वो उसके साथ ही दूसरी सही हदीस है, इब्न माजा में दोनों ही हदीसें इकट्ठी लिखी हुई हैं। ये ज़ईफ हदीस है, ये नबी पाक का कौल नहीं है। हमारी जमात की कुतब में, हाँ, आपकी जमात की कुतब में है, नहीं, आपकी जमात कभी भी ज़ईफ हदीस नहीं लिखते वो। आपकी बाजी मेरी बहन 1 मिनट रुकें। आपकी जमात ने सिर्फ हदीसें ही वो कोड की हैं जो ज़ईफ नहीं, मतरूक और मौजू हैं, मन घड़त हैं। जो दारे कुतनी की रिवायत है ना, जिसमें सूरज और चांद को ग्रहण लगने का जिक्र है, वो मौजू और मन घड़त है। और उसके जो रावी हैं जाबर जाफी और शिमर, वो परले दर्जे के कज़्ज़ाब हैं। वो दारे कुतनी की रिवायत परले दर्जे की ज़ईफ है। हम एक मिनट आमिर भाई, आपकी आवाज है तो एक मिनट मेरी बहन, 1 मिनट रुकिएगा। मैं आपकी बात मुकम्मल करता हूँ। मेरी बहन, मैं आपको टाइम देता हूँ, 1 मिनट रुक जाए, प्लीज रुक जाए। आमिर भाई, आपकी आवाज है ना, आपकी मेरी बहन 1 मिनट आप खामोश हो जाए 1 मिनट के लिए। आमिर भाई, आपकी आवाज से ना मुझे डर लग रहा है। आपकी मेहरबानी है, थोड़ा सा आपका लहजा। अच्छा, मैं बाहर खड़ा हूँ। अच्छा ठीक है, मैं हल्का नहीं, मैं हमारी बहन है, कोई एक भी लफ्ज उनके मैं नहीं खिलाफ बोलूंगा, ऐसा कोई मुमकिन ही नहीं। लेकिन मुझे डर नहीं लग रहा। मैंने हदीस बुखारी में भी पढ़ा हुआ। अब मैं उसकी हदीस नंबर नहीं याद, मुझे अगर गुंजाइश मिली तो मैं जरूर ढूंढूंगी। ये मेरे घर में हदीस बुखारी के सेट पड़ा हुआ है। बाजी, अगर बुखारी से हदीस ले आए, मेरी बात सुने बाजी, अगर आप बुखारी से ये हदीस ले आए ना, यहाँ सब के सामने मैं आपसे माफ़ी भी मांगूंगा, 1000 यूरो आपको इनाम भी दूंगा कि आपने मेरे इल्म में इजाफा किया है। बुखारी में ये हदीस अगर पाई जाती हो, 1000 यूरो आपको इनाम दिया जाएगा। ले आए बुखारी से। मैं आपकी आईडी को सेव करती हूँ, मैं आपको ढूंढ के आपको निकाल दूंगी इंशाल्लाह। बिल्कुल ठीक। इस वक्त की मैं बात नहीं कर रही, मैं कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं, कल तक, परसों तक, टाइम क़यामत तक। दूसरी बात ये कि जब हजरत मूसा नबी थे, तो उनके मौजूदगी में उनके भाई हारून नबी थे।
دونوں ایک ٹائم پہ نبی تھے؟ کیا حضرت موسیٰ وہ نبی تھے جن کے اوپر آسمان سے اللہ تعالیٰ کلام کرتا تھا جب، اور حضرت ہارون پر اللہ تعالیٰ کلام نہیں کرتا تھا، لیکن حضرت ہارون وہی تعلیم پھیلاتے تھے جو حضرت موسیٰ کے اوپر آتی تھی۔ اسی طرح جو نبوت جاری ہے وہ یہ ہے کہ جو شریعت کی نبوت کا تو اب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، قیامت تک کوئی اور کتاب آئے گی یا اللہ کا کوئی حکم آئے گا یا کوئی حدیث یا قرآن اترے گا۔ اسی قرآن کو پھیلانے کے لیے حضرت ہارون کی طرح آگے انبیاء آئیں گے، نبی ہوں گے، ان کے مجدد ہوں گے، اولیاء ہوں گے، جنہوں نے قرآن کی تعلیم کو قیامت تک قائم رکھنا ہے، اچھا ورنہ باجی، یہ مٹے گی بار بار۔ باجی میری بات سنیں، پہلی اب چھوٹا سا ٹائم مجھے بھی تھوڑا سا دے دیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں نا کہ جس طرح ہارون علیہ السلام تھے یا دیگر انبیاء تھے غیر تشریع، یہ بھی بات آپ غلط کر رہے ہیں۔ مرزا صاحب نے لکھا ہوا ہے کہ نبوت، ابن عربی نے کہا ہے کہ دو قسم کی ہوتی ہے، ایک شریعت والی اور ایک بغیر شریعت کے، تشریع اور غیر تشریع انبیاء۔ تو ابن سن لیں میری بات، ابن عربی نے کہا ہے کہ جو شریعت والی نبوت ہے وہ بند ہے، غیر تشریع جاری ہے۔ مرزا صاحب کہتے ہیں میرے نزدیک دونوں قسم کی بند ہے، ہر قسم کی بند ہے، صرف یہ انہوں نے کہیں نہیں لکھا۔ آپ بات نہیں کرنے دیں، میں ابھی دکھا دیتا ہوں آپ کو، میں ابھی دکھا دیتا ہوں، ملفوظات کا حوالہ ہے باجی، بات تو کر لینے دینا، مجھے اپنے بات میری نہیں پوری کرنے دی ہے۔ میری بہن آپ ان کو بات تو کرنے دیں۔ دیکھیے سب سے پہلے مینرز ہوتے ہیں، اگر ہمارے اندر مینرز نہیں ہے بات کے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ ان کو بات کمپلیٹ کرنے دیں تاکہ وہ اپنی بات کمپلیٹ رکھیں، پھر آپ اپنی بات کیجیے گا پلیز۔ جی عامر بھائی آپ اپنی بات کمپلیٹ کریں۔ ہاں میں یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ مرزا صاحب نے لکھا ہے کہ ہر قسم کی نبوت بند ہے، صرف انعکاس والی ہمارے نزدیک صرف انعکاس والی، تو انعکاس والی تو نبوت ہی کوئی نہیں ہوتی۔ انعکاس، استعارہ، ذل، بروز، آپ کو پتہ ہے اس کی حقیقت نہیں ہوتی ہے۔ مرزا صاحب نے استعارہ کے رنگ میں تو خدا کا بیٹا بھی اپنے آپ کو کہا ہوا ہے، ان کے اوپر الہام ہوا ہے نازل، وہ کہتے ہیں مجھے خدا نے کہا ہے انت منی بے منزلۃ ولدی، تو وہ کہتے ہیں خدا تو بیٹوں سے پاک ہے، صرف استعارہ کے رنگ میں یہ مجھے کہا گیا ہے۔ تو کیا آپ مرزا صاحب کو بیٹا مانتی ہیں خدا کا؟ نہیں مانتی نا، مجھے پتہ ہے آپ نہیں مانتی۔ اگر انہوں نے یہ بات اس رنگ میں کی ہو تو پھر وہ ہماری جماعت اس بات کی تعلیم کیوں دیتی ہے کہ کرسچن جو ہے ہم ان پہ اتنا کہ اختلاف رکھتے ہیں جو حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا مانتے ہیں؟ ہاں وہ کہہ سکتے ہیں، وہ خود کو کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اچھا آپ نے یہ الہام نہیں پڑھا ہوا حقیقت الوحی میں مرزا صاحب کا انت منی بے منزلۃ ولدی؟ آپ اس کا ترجمہ غلط لے رہے ہیں۔ انت منی، ہاں میں ایک منٹ آپ کو ایک کتاب بتاتی ہوں، میں کسی ملک میں تھی اس وقت، بحری جہاز کی مسجد میں ایک کتاب تھی جو کہ پاکستان کے مولوی کی چھپی ہوئی تھی۔ وہ اب یہ جو تم لوگ، بعض لوگ، میں سب کو نہیں کہتی، وہ ایسے کام کرتے ہیں کہ اگر کسی کو غربت میں آپ کہیں نا کہ یہ 10 لاکھ لے لو، 5 لے لو، یہ کتاب لکھ دو، وہ دنوں میں لکھ کے دے گا۔ بہت کچھ ایسا ہے جو غلط چھاپا جاتا ہے، بہت چیزیں ایسی ہیں جن کو غلط طور پہ لیا جاتا ہے اور ان کی غلط تشریحیں بنائی جاتی ہیں اور ان کو پیش کیا جاتا ہے۔ لیکن یہ آپ کی، میں ابھی آپ باجی میری بات تو سن لینا، یہ دیکھیں 100 بندہ نیچے بیٹھا ہے، ہمیں لمبی بات نہیں کرنی چاہیے، چھوٹی چھوٹی بات کرنی چاہیے تاکہ سننے والوں کو سمجھے۔ آپ اپنے موبائل سے کیمرہ آن کر کے ابھی کھول سکتی ہیں ویب سائٹ، یا اپنی حقیقت الوحی ہارڈ کاپی ہے آپ کے پاس؟ میرے پاس بکس بھی پڑی ہوئی ہیں، مجھے وہ وہاں سے کھولنے کی کیا ضرورت ہے، میں بک سے بھی نکال کے دے ہاں سکتی ہوں۔ نکالیں ذرا، حقیقت الوحی نکالیں، حقیقت الوحی نکالیں، میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں ان کا الہام۔ میں اس وقت نہیں نکال سکتی۔ اچھا اس وقت نہیں نکال سکتی، دوبارہ کرو، میں اس وقت نہیں نکال سکتی۔ ٹھیک ہے۔ اس میں مرزا صاحب کا الہام لکھا ہوا ہے انت منی بے منزلۃ ولدی، کہ تو مجھ سے ایسے ہے بیٹوں کے درجوں پر ہے۔ انت منی بے منزلۃ، بے منزلۃ ہوتا ہے منزل یعنی درجے پر، بے منزلۃ ولدی بیٹے کے، تو مجھ سے بیٹوں کے درجوں پر ہے۔ پھر نیچے انہوں نے خود اس کی وضاحت لکھی ہے کہ خدا تو بیٹوں سے پاک ہے، خدا کا تو نہ کوئی بیوی ہے، نہ بیٹا ہے، نہ کوئی بیٹی ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ بالکل سن لیں، سن تو لینا، سن تو باجی سن تو لینا۔ آگے انہوں نے وضاحت یہ کی ہے، یہ مکمل وضاحت نہیں ہے نا، مجھے بولنے دیں گے تو پوری وضاحت سن لیں گے۔ پوری وضاحت انہوں نے یہ کی ہے کہ یہ صرف استعارہ کے رنگ میں ہے، استعارہ کے رنگ میں خدا نے مجھے کہا ہے، اور اس لیے کہا ہے کہ عیسائی کیا کرتے تھے، وہ عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا کہتے تھے، تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات ناگوار گزری۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس امت میں ایک ایسا شخص ہونا چاہیے جس کے لیے عیسائیوں سے بڑھ کر لفظ کہے جائیں۔ عیسائی کس سینس میں مانتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا؟
उससे बढ़कर लफ्ज मिर्जा साहब कहते हैं मेरी शान में अल्लाह ताला ने कहे अंत मिन्नी बेमंजिला तो वलदी में, तो आप उनको बेटा नहीं मानती, मुझे पता है नहीं मानती, क्योंकि इस्तियारा के रंग में मिर्जा साहब ने कहा है, मुझे इस्तियारा के रंग में खुदा ने अपना बेटा कहा है, तो नबी भी उनको इस्तियारा के रंग में कहा गया है। वो जो कहते हैं ना मैं इनकास वाली नबूवत, इस्तियारे वाली नबूवत, ये हकीकी नबूवत नहीं होती। इनकास, जिल, बरूज, इस्तियारा वो हकीकी तौर में, अगर कोई बंदा आपको कहे कि आप शेर हैं तो आपकी शेर की तरह चार टांगें दुम वगैरह नहीं हो सकती। क्यों? इसलिए कि एक इस्तियारा है, आपने लफ्ज मुस्तार लिया है शेर का बहादुरी के लिए कि आप शेर की तरह बहादुर हैं, तो आपको कह दिया कि आप तो शेर हैं, हालांकि आप शेर नहीं हैं। ऐसे ही बिल्कुल अगर इस्तियारा के रंग में कोई बंदा कहता है ना मैं नबी हूं, तो वो नबी नहीं होता। ये है मिर्जा साहब का पूरा मौकफ। लेकिन आपको मैं आपकी बात जो है ना, आप तशरीह गलत कर रहे हैं। देखें, मैं आपको, आप मुझे सिर्फ, मैं अपने तरीके से आपको ये जवाब दे देती हूँ कि जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 14वीं सदी के आखिर में या 14वीं सदी के शुरू में जो नबी आना है, उम्मती नबी, जिसने तालीम को दुनिया में, भूली हुई तालीम को, इस कुरान की तालीम को दोबारा दुनिया में कायम करना है, कि वो बावजूद आखरीन के वो पहलुओं में शामिल होंगे, यानी कि हाँ, उनके सहाबा कराम की तरह आखिरीन मिनहुम लम्मा यल्हकू बिहिम। हाँ, अच्छा ये बात, आप ये बात भी जो मुझे आप मुझे बता दें कि सिवाय जमात अहमदिया के कौन सी मस्जिद है जहाँ गालियाँ नहीं होती, मैं बताता हूँ मैं बताता हूँ आपको, काफर नहीं होता। मैं बताता हूँ बाजी। पहली जो बात आपने कही है कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है 14वीं सदी के आखिर पर या शुरू में, 14वीं सदी का नबी पाक ने नाम भी लिया हो ना किसी हदीस में कि 14वीं सदी के आखिर पर या 14वीं सदी के शुरू में कोई उम्मती नबी आएगा, मैं आपसे माफी भी मांगूंगा, 1000 यूरो और आपको इनाम दूंगा। कोई हदीस ज़ईफ भी ले आए जिसमें 14वीं सदी का, सुन तो लें, सुन तो लें बाजी, सुन तो लें बाजी। मेरी बहन आप क्या बात है यहाँ तो ये कि आप एक मिनट आमिर भाई, एक मिनट वेट कीजिएगा। मेरी बहन, यहाँ तो आप सवाल करके थोड़ी देर के लिए, या तो मैं टाइमर लगा देता हूँ, अदरवाइज ये कि आप बात करके ना हौसला भी रखा करें कि आप बात को सुनना भी है, काउंटर करना फिर आपसे। हाँ, कोई बात नहीं, आमिर भाई आप बात। हाँ बाजी, आपने ये जो कही है ना बात कि नबी पाक ने फरमाया, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 14वीं सदी का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम भी नहीं लिया। किसी ज़ईफ हदीस को ले आए, मुझसे 1000 यूरो भी ले लें, माफी भी मांगू मैं, जिक्र ही नहीं है कोई इस तरह की बात का। ये सारी मेरी बहन आपको गप्पें घड़ के सुनाई गई हैं। 14वीं सदी का नबी पाक ने कतन जिक्र नहीं किया, बिल्कुल ना उम्मती नबी का जिक्र किया है कि कोई उम्मती नबी आएगा। इसी तरह से सूरह जुमा की जो आयत है आखरीन मिनहुम लम्मा यल्हकू बिहिम, जिसकी तरफ आप इशारा कर रही हैं, उसमें भी इतना दजल फरेब किया गया। अभी इसी ब्रॉड पर इससे 1 घंटा पीछे चले जाएं या रिकॉर्डिंग ये कर देंगे अपलोड यूट्यूब पर, आपके भाई यहाँ पर गुफ्तगू करके गए हैं, उन्होंने जो जो कुछ उसके साथ इस सूरह जुमा की आयत के साथ हेरा फेरी की है वो आप अपने कानों से सुन लेंगे। कतअन नबी पाक ने किसी नबी के आने की खबर नहीं दी, बल्कि आपने फरमाया अना खातमन नबीयीन ला नबी अबादी, मैं खातमन नबीयीन हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद नबी कोई नहीं है। हाँ ये जरूर है, आपने फरमाया करीबन सलासून कज़्ज़ाबून दज्जालून कुल्लुहुम यज़अमु अन्नहु नबी, 30 के करीब झूठे कज़्ज़ाब और दज्जाल आएंगे, कुल्लुहुम यज़अमु अन्नहु नबी, सारे ये कहेंगे कि हम नबी हैं। वो झूठे आएंगे 30 के करीब, दूसरी रिवायत में 70 करीब है, लेकिन 30 के करीब झूठे आएंगे और वो दज्जाल होंगे और वो खुद को नबी कहेंगे। ये आपने फरमाया है, लेकिन आपने कभी भी नहीं फरमाया मेरे बाद कोई नबी आएगा। ठीक है, आपकी बात मुकम्मल हो गई है। तो फिर तमाम मज़ाहब के लोग 12 इमाम क्यों मानते हैं? नाउज़ुबिल्लाह, वो गलत है। 12 इमाम जो है ना वो सिर्फ हर सदी का एक इमाम है, हर सदी का इमाम बनाया गया कि 12 इमाम है हर अच्छा, सदी वो मुजद्दिद की आप बात कर रहे हैं, मुजद्दिदीन की आप बात कर रही हैं, ऐसे ही है ना? जी जी, और ये भी हज़रत मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी भी मुजद्दिद और उम्मती नबी हैं। अच्छा, पहली बात तो ये है कि नबी पाक ने मुजद्दिद की हदीस मौजूद है, अबू दाऊद में मुजद्दिद की खबर दी है कि हर सदी के सर पर मुजद्दिद आएगा, लेकिन नबी की खबर नहीं दी। आपने फरमाया कि मेरे बाद नबी कोई नहीं होगा, खलीफे होंगे और बहुत सारे होंगे, आपने फरमाया है। नबी का तो आपने मुतलकन इनकार किया है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। फिर हजरत इब्राहीम के बारे में उन्होंने क्यों फरमाया कि ये अगर जिंदा होते तो नबी होते?
नहीं, वो मैंने आपको कहा कि नबी पाक ने नहीं फरमाया, वो ज़ईफ हदीस है बाजी। फरमाया देखिए, उस पर तो 1000 यूरो, मेरी बात सुने, वो तो मैंने, मेरी बात सुने, वो 1000 यूरो मैंने निकाल के एक साइड पे रख लिया है। आपने बुखारी से वो हदीस लिया, नहीं मुझसे ले लेना, उसको छोड़ दें। नहीं गलत बोलना चाहती, हमें यूरो वगैरह की नहीं, जरूरत इनाम इनाम मैंने अपनी बहन को देना, मैं कोई मतलब कोई आपको टांट कर रहा हूं। एक आमिर भाई, एक मिनट दीजिए प्लीज। आमिर भाई एक मिनट, आमिर भाई एक मिनट, असल में एक पहले आप म्यूट करें प्लीज। खरी नबूवत नहीं है। मैं आपसे एक और मौजू पे बात करना चाहती हूँ, मैं वो भी अच्छा, आपकी ब्रॉड पे लेके आऊँ। अच्छा एक मिनट, आप कर रही हूँ कि मुझे वो तकरीर मिल जाए एक दफा, कि मैंने बहुत ढूंढ रही हूँ, जो कि मैंने। अच्छा आप एक मिनट, आप मेरी बहन एक मिनट हौसला करें। अच्छा एक तो ये इनाम वाली जो बात है, मुझे लगता है कोई बात नहीं, वो आप अपना सवाल रखें। आपका सवाल क्या है, आप सवाल करें, फिर मैं देखता हूँ, हैंड ओवर करता हूँ किसी को सवाल का जवाब ना। आप एक मिनट आप सवाल करें अपना, आपका क्या सवाल है मेरी बहन? मेरा सवाल नहीं था, मैं इनकी बात का जवाब दे रही थी कि कुरान मजीद की तालीम को मुकम्मल तौर पे सही रंग में जारी करने के लिए, कायम रखने के लिए अल्लाह ताला ने मुजद्दिद भेजे, और इमाम मेहदी का जो अल्लाह ताला ने एक बिशारत दी है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब वो आए तो मेरा उनको सलाम कहें। ये हम उन्हीं को हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम मानते हैं, और हम जिनको सलाम कहने का हुक्म है ना बाजी, वो जिनको सलाम कहने का हुक्म है, उनके बारे में पूरी हदीस आपने पढ़ी कोई भी नहीं, आपने सिर्फ पॉकेट बुक से ये बातें सुन ले। मेरी बात मेरे पास आप सुन तो लें, आप सुन तो लेना। जिस हदीस में ये जिक्र आता है ना कि उसको घुटनों के बल बर्फ के पहाड़ों के ऊपर घिसट कर भी जाना पड़े तो मेरा सलाम कहना, उसके हाँ, ये उसके साथ काले झंडों वाली फौज की लड़ाई होनी है, पहले जंग होनी है। तो मिर्जा साहब वही सुन तो ले बाजी सुन तो ले, काले झंडों वाली फौज के साथ मिर्जा साहब ने कोई जंग की है? उसको सलाम कहना है। कलम का जहाद है, और काला झंडा भी जमाते अहमदिया। काले झंडों वाली, सुन तो ले बाजी, काले झंडों वाली फौज के साथ मिर्जा साहब की कोई जंग हुई है? जिसने जंग करनी है काले झंडों वाली फौज के साथ, हालांकि वो भी रवायत ज़ईफ है, लेकिन मैं आपकी एक मिनट के लिए सही मान लूं, उसमें सलाम करने का जिक्र है कि महदी को मेरी तरफ से सलाम कहना, भले तुम्हें बर्फ के पहाड़ों के ऊपर से घुटनों के बल घिसट कर जाना पड़े। लेकिन वो कौन सा महदी है? जो काले झंडों वाली फौज के साथ जंग करेगा, उसको सलाम कहना है। तो मिर्जा साहब तो कभी किसी वो तो चिड़िया भी ज़िबा करते थे, तो काने की वो छिलके से करते थे। मिर्जा साहब ने कोई जंग नहीं की। इसी तरह की झूठी बातें आप लोग बनाते हैं ना, कि वो काने की छड़ी से अगर चिड़िया। सीरतुल मादी में लिखा है बाजी, सीरतुल मादी में बाजी सीरतुल मादी में लिखा है, झूठों पर अल्लाह की लानत है। हमें क्या जरूरत है झूठ बोलने की? ये सीरतुल मादी में उनके बेटे ने बयान किया है, काने की छिलके से। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जानवर को भी ज़िबा करो तो छुरी इतनी तेज कर लो कि उसको तकलीफ ना हो। मुहावरा इस्तेमाल किया हो, बहुत अच्छे। लेकिन ये बचपन से ही, हाँ मैं आपको बताता हूँ, ये बचपन से ही मिर्जा साहब की तबीयत ऐसी थी, काने के ऊपर जो छिलका होता है ना, उससे चिड़िया ज़िबा करते थे। हमारे गांव में 2 भाई थे, वो बड़े खतरनाक थे, वो कुत्ते के बच्चे ज़िबा करके लटका के कहते थे ये छोटा गोश्त है, ये मोटा गोश्त लगाया हुआ है। ये आपके मिर्जा साहब काने के छिलके से चिड़िया ज़िबा करते थे, और आप कह रही हैं कि तेज छुरी से ज़िबा करो ताकि उसको तकलीफ ना हो। उन्होंने काने के छिलके से कोई मिसाल दी होगी। जब आप लोग मुखालफ हैं तो आप लोग बाजी अल्लाह, बाजी मेरी बात सुने, सीरतुल मादी में मैं निकाल के लगाऊं, स्कैन अभी लगा दूं, मिसाल नहीं है। मिर्जा साहब ये बचपन में करते रहे हैं। मैं इन चीजों से हट के, मैं जाहिर है आपने अपने महदी की सीरत पढ़ी नहीं है। अच्छा आपने पढ़ी नहीं अपनी सीरत। मुझे दोबारा मौका, मुझे दोबारा इंटरफेयर, मैं ना बहन को मौका देता हूँ। आमिर भाई आप 1 मिनट म्यूट लगाइए। अच्छा देखें आमिर भाई 1 मिनट म्यूट लगाइए प्लीज। अच्छा मैं ना बहन आपको दोबारा मौका देता हूँ। अच्छा बात देखें, 2 चीजें हैं बहन। एक तो ये है कि आप हमारी बहन है, आपने जो भी बयान करना है, आपने मतलब आपके पास कोई रेफरेंस नहीं है, कोई चीज नहीं है, जुबानी कलामी बातें करनी है तो उसको कोई फायदा नहीं है। आप जो भी बयान करेंगे हम सुन लेंगे। बात नहीं कर रही, ठीक है? मुझे बात तो कंप्लीट मेरी बहन, मुझे बात एक बार, ये ना बेसिक मैनर्स होते हैं, कोई भी गुफ्तगू जब आप करते हैं ना, तो गुफ्तगू के बेसिक मैनर्स है कि मैं ओके कोई बात नहीं। जी नहीं वो मैं उन्हीं को दे रहा हूँ, मैं उन्हीं को कह रहा हूँ, उन्हीं के लिए बेहतरी है। आप बहन, मैं आपको आपके पास मौका है, आप बात करें। आमिर भाई आप मौका दे दो, मैं सीकर भाई से जरा इनकी बात करवा दूं जरा। ठीक है, जरूर। लेकिन ये है कि वो जितने हवाले दे रही है ना, वो हमें जुबानी याद है, वो हवाले से बात कर रही हैं, वो ना भी किताब खोल के दें तो भी हमें पता है वो कहाँ से पढ़ रही हैं, क्या कह रही हैं। चलें
सिकर भाई को बात करना। जी सिकर भाई आप हैंड आप कर लें आप बात। अच्छा मैं छोटी सी बात करूंगा। बहन कैसी हैं आप? ठीक ठाक है? अस्सलाम वालेकुम। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा बहन मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि वो जैसे आमिर भाई ने काले झंडों की बात की, आपने कहा आपका भी काला झंडा है, आपने यही कहा था आप लोगों का भी काला झंडा है जमात अहमदिया का? जी जमात अहमदिया का झंडा काला है। ठीक है बहन, आपने कभी उस झंडे पे गौर किया हो तो उस झंडे में एक छोटा चांद है, एक पूरा चांद बना हुआ है, एक आधा मतलब पहले दिनों की रात का चांद है हिलाल वाला चांद, एक बदर का चांद है पूरा। बहन आपको पता वो हिलाल का चांद कौन है और बदर का चांद कौन है आपके झंडे में? कुछ बता सकती है इस बारे में? क्या मतलब इसका? मतलब आपके झंडे में दो चांद बने हुए हैं, एक हिलाल का चांद है पहली रातों का छोटा चांद, और एक पूरा चांद है फुल मून जिसको कहते हैं 14वीं का चांद। वो कौन क्या है, उसका क्या मकसद है, ये आप बता सकती हैं? मुझे इसके बारे में मैंने पढ़ा नहीं, लेकिन मैं एक अपने अंदाजे से कह सकती हूँ कि अगर पूरा चांद है, अगर वो किसी इंसान से तशबीह है तो वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे, और छोटा हाँ, चांद हाँ। उनकी तालीम को आगे लेके जाने वाला है। बिल्कुल जबरदस्त। और पूरे चांद के ऊपर कुरान की आयत भी लिखी है, अगर मैं गलत ना कोट कर जाऊं, लकद नसरकुमुल्लाहि बिबद्र, वो ऊपर लिखा हुआ है पूरे चांद के ऊपर। तो देखे एक मोमिन के लिए यही दिल के अंदर ख्वाहिश पैदा होती है कि अगर पूरा चांद होगा तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे, अगर छोटा चांद होगा तो वो मिर्जा साहब होंगे। यही होगा ना आपके दिल में? जी बिल्कुल, क्योंकि मैं इस बारे में इसकी तशरीह मैं नहीं जानती, जो मैं नहीं जानती मैं कोई- बताऊंगी। ठीक है कोई मसला नहीं। अच्छा बहन मैं आपको एक बात बताऊं, यकीन करें आपको जान के दुख होगा, जो छोटा चांद है ना पहली रातों का चांद हिलाल का चांद, वो नबी पाक को कहा गया है, और जो फुल मून है 14वीं का चांद वो मिर्जा गुलाम अहमद साहब को कहा गया। ये तशरीह गलत कर दी गई है ना, फिर वही बात आ जाती है जो नहीं नहीं मैं बहन, मैं आपको बताता हूँ मिर्जा गुलाम अहमद साहब ने खुद फरमाया हुआ है, वो कहते हैं अपनी किताब में कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत जैसे 5वें हजार से ताल्लुक रखती थी वैसे ही 6ठे हजार से ताल्लुक रखती है, और मोमिन का यह हक है कि वो इस बात पर ईमान लाए कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूहानियत जो कि 6ठे हजार के आखिर में यानी इन दिनों में बनिस्बत उन सालों के ज्यादा अकवा अकमल और अशद है, बल्कि 14वीं रात के चांद की तरह है। उनके दौर में जब वो उनकी हयात तैयबा थी, मुबारका कह लें हम, जो एहतराम से मोहब्बत से कह सकते हैं, उस दौर में इतनी दुनिया मुसलमान नहीं थी जो कि आखिर तक अब मुसलमान है। हाँ ठीक अच्छा है, बहन आपको इसमें ना उन्होंने तर्जुमा कोई इस तरफ जवाब का देने किया की हुआ है। आप हाँ, लोग जवाब देने बहुत की गलत तरफ जा रहे हैं। ठीक है, माजरत मैं सारी बातों को खत्म कर रही हूँ। मैं आपसे मुझे थोड़ी देर के लिए बात करूंगी, क्योंकि आप लोग हर चीज की मेरी नजर नहीं में नहीं नहीं नहीं, मैं आपसे सिर्फ कह रहा हूं आप बेशक जवाब ना दे, मैं आपसे कोई डिबेट नहीं कर रहा, सिर्फ आपने पढ़ना है मैंने इसको जवाब जानकर। आपको दिया है कि वो दे दिया उनकी बिल्कुल दे दिया, मौजूदगी मैं में सिर्फ कह रहा अगर हूं तबलीग ये खुतबा नहीं इल्हामिया में हुई, बात लिखी है, उनकी किताब खुतबा इल्हामिया आपने देखी है ना, आप खुद जी खोल जी के पढ़ लें, देख लें उसको, कोई आप कोई पढ़ तकरार लें, थोड़ी आप और तहकीक कर लें, खाली हम यही कह रहे हैं कि आखिरी आप तहकीक कर लें। अच्छा आखिरी बहन दौर जब तक जी जी छोटा सा एक सवाल, दूसरे मज़ाहब से भी मतलब कि ज्यादा दुनिया में इस्लाम जो है वो बढ़ा है। ठीक है, और दिन ब दिन जो मजहब माशा तरक्की कर रहा है वो इस्लाम है, वो कुरान की तालीम है। दूसरे मज़ाहब अपने बेशक मजहबों को बेशक बहन बड़ी जबरदस्त भूल आपने रहे बात हैं, की, मुझे सिर्फ एक मिनट भूल बताना, रहे हैं। एक मिनट बता। अच्छा बहन ऐसे है, आप बस हमारा मकसद है आप तहकीक करिएगा, झंडा भी देखिएगा जरा। बहन मैं मैं छोटा सा सवाल सिर्फ आपसे पूछूं, एक माजरत के साथ मुझे एक मिनट दीजिएगा। ये आपने लिखा हुआ है अपनी आईडी के ऊपर तालीम अहमदिया, यही लिखा हुआ है आपने? जी बहन इसका मतलब है आप जमात अहमदिया से ताल्लुक रखती है, आप अहमदी मुसलमान कहती है ना खुद को? जी अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है बहन, ये अहमदी में अहमद कौन है, किसका नाम है अहमद? अहमद पहले नाम, पहला जो बुनियाद असल वजूद है वो हाँ रसूल जी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनकी वालदा ने रखा था। अच्छा और जमात अहमदिया मोहब्बत, उनकी उस मोहब्बत से अपने आप को, जैसे लोग अपने बच्चों का नाम मोहम्मद अहमद भी रख देते हैं, कोई सही किसी सही नाम सही के आगे मोहम्मद रख देते हैं, किसी के नाम के आगे अहमद रख देते हैं। सही उसी मोहब्बत को, वसल्लम की मोहब्बत को ही हम अपने साथ जोड़ते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, और मतलब उसी कि ये मोहब्बत को हजरत मसीह मौला सलाम ने अपने नाम पे गुलाम अहमद का गुलाम उन्होंने अपना उनका नाम अहमद जो का है गुलाम, वो रखा हुआ है। जबरदस्त।
ٹھیک ہے. اور یہ جو نام ملتا ہے احمد، یہ ہمیں قرآن پاک میں ملتا ہے نا، وہ مبشر برسول یاتی من بعدی اسمہ احمد، قرآن پاک کی آیت ہے اسمہ احمد، اسی میں احمد نام ملتا ہے نا قرآن پاک میں. جب یہ ہمیں ہر کسی کو پتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 نام ہیں، ہاں جی احمد اور محمد. ٹھیک ہے. عام لوگ بھی جو ہیں وہ اپنے نام کے ساتھ محمد رکھتے ہیں، کوئی احمد رکھتا ہے، کوئی محمد رکھتا ہے. اور یہ احمد نام ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے ہی جو ہے نا اسی ماشاءاللہ، زبردست، بہت پیاری بات. بہن یہ قرآن پاک میں نا ایک ہی بار احمد کا نام آیا ہے، سورہ صف کی آیت نمبر 6 میں. یہ کائنڈلی لکھ لیں، آپ کی ساتھ بن جائے گی. اور قرآن پاک میں ہاں جی کس کے لیے آیا؟ کس کے لیے آیا تھا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. آپ کیا کہتی ہیں؟ انہی کے لیے آیا نا. تو وہی یہ میں بھی یہی کہہ رہی ہوں کہ انہی کا نام جو ہے وہ ان کی محبت میں رکھا جاتا ہے. میں سمجھ گیا لیکن بہن معذرت کے ساتھ آپ کو جان کے بہت گہرا دکھ ہوگا، آپ کی جماعت قرآن پاک میں جو احمد نام اور جو بشارت ہے وہ نبی پاک کی نہیں مانتی، وہ مرزا غلام احمد کی مانتی ہے. ایسے تو لوگ ہمیں یہ کہتے ہیں، آپ لوگ باہر کلمہ ہمیں سناتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لیکن اندر میں آپ احمد رسول اللہ پڑھتے ہیں. تو کیا اگر میں آپ کو دکھا دوں ابھی کہ قرآن پاک میں جو احمد کا لفظ آیا ہے وہ مسیح موعود کے متعلق لکھا ہوا دکھا دوں؟ پھر میں شعبدہ بازی میں نہیں پڑھنا چاہتی. بہن نہیں، معذرت کوئی بھائی اگر صرف انوار خلافت کا 13واں پیج لگا دیں پلیز. آخرین میں ہونے کے باوجود پہلوؤں سے جا ملنے والی قوم جماعت. باجی ایک سیکنڈ، صرف ایک سیکنڈ معذرت. اب آپ ان ساری باتوں کا نا میں آپ سے معذرت چاہتی ہوں. میں ان ساری باتوں دیکھتی جائے، آپ دیکھتی جائے، پیغام لے جائیں، آپ جواب بے شک نہ دیں، صرف دیکھتی جائے. میں یہاں سے پیغام بھی نہیں لوں گی. میرے پاس کتب ہیں، وہاں سے کھول کے دیکھوں گی. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں، میں ان پیج کو نہیں دیکھ رہی، میں اپنے گھر میں پڑی کتب کو دیکھوں گی. لیکن آپ لوگ جیسے اتنی بڑی بات ہے. اچھا اب لکھ لیں. میں نے دیکھ لیا تو لکھ لیا، سمجھے. ہم نے مباہلہ جو ہے جو ان کا ہوا تھا 74 فرقوں کا، جو باقاعدہ اسمبلی میں جو ایک باقاعدہ ایک مباحثہ ہوا اور اس میں سے ہمیں کافر قرار دیا گیا. ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ یہ ہار گئے تھے مرزا ناصر احمد اور ان کو کافر قرار دے دیا گیا، یعنی کہ یہ اقلیت قرار ہوئے، یہ کافر قرار ہوئے. میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ مجھے موقع دیں، آپ ٹائم دیں کہ مجھے اجازت موقع آپ کے پاس کہ میں آپ کی آئی ڈی پہ آؤں اور میں ثابت کروں کہ آپ کے اپنے ہی مولویوں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ جب مرزا صاحب جیت گئے اور وہ مٹھائی بانٹ کے نکلے ہیں وہاں سے، اور پھر جب یہ سارے لوگ پریشان ہوئے اور جج صاحبان جو ہیں مرزا صاحب کے حق میں فیصلہ دے رہے تھے، اور جب ان کو پتہ چلا کہ اب باہر عوام فیصلہ مانگ رہی ہے، تو اس وقت انہوں نے 2 دن مانگے ہیں ججز سے کہ آپ نے فیصلہ نہیں دینا. باجی یہ تو بہت ڈیٹیل ہے، اگر آپ اس کو ہم آپ کو پورا موقع دیں گے، آپ ہمیں ڈیٹیل میں سمجھائیے گا. میں ڈیٹیل نہیں جاؤں گی، میں آپ کو آپ کے اس اسمبلی کے بیٹھے ہوئے مولوی کی تقریر دوں گی. میں کہہ رہا ہوں جو دل کرے گا آپ کریے گا. بہن یہ میں نا ایک چیز لگا رہا ہوں سامنے، آپ صرف اس کو پڑھ لیں ایک دفعہ. میں پڑھتا ہوں، آپ سن لیں خالی. جی سنائیں آپ. جزاک اللہ. دیکھیں کتنے اچھے سے بات ہو رہی ہے. یار مجھے نا اس کا بھول گیا ہے، اس فون پہ کیسے لگاتے ہیں، ٹھہر جائیں یار. انوار خلافت کا 13واں پیج ہے، کوئی بھائی لگا سکتا ہے؟ اگر اگر کسی اور بھائی کے پاس ہے وہ لگا دیا عامر بھائی نے. لگا دیا عامر بھائی. اس کو اگر وہ ایک سائڈ آپ تھوڑی زوم کر دیں، اگر ایک سائڈ والا جو ہے بڑا کرنا ہے. مشکل تو نہیں ہے 7 گھنٹے. اللہ تعالیٰ خیر. جی نہیں بھائی مجھے مل گیا، لیکن وہ مجھ سے لگایا وہ جو ہے نا وہ ہے ابھی کچھ اور ہی نہ ہو جائے. سینڈ کر دو، مجھے سینڈ کر دو. وہ اب لگا رہے ہیں، میں زوم کر کے. ہاں ٹھیک ہے، وہ لگا رہے ہیں. میرے والد اسیرہ نے راہ مولا رہے ہیں. اللہ ان کو کلمے کے نام سے
जेल में डाला गया, उनको कुरान मजीद पढ़ने के जुर्म में जेल में डाला गया कि वो अपने कारखाने में कुरान की कैसेट लगा वो लेते मैं थे। उस पे आता हूँ बहन, मैं कलमे पे आता हूँ, मैं आप यकीन करें मैं एक एक बात आपकी सुनूंगा। और बहन ये देखिएगा, हमने अपनी आंखों से देखा कि कलमे जी जी, उतार के हमारी मस्जिदों से था तो वही कलमा जो खुदा का है, हाँ उसको बस वो गड्ढों उस में पे भी मैं आता फेंका हूँ गया, बहन, मैं उस पे आता हूँ, आप मुझे सिर्फ एक जमीनों मौका पे भी दे। फेंका गया। आखिर तो वो कलमे थे। मस्जिदें जलाई हुई मैंने खुद देखी, हमने खुद हाँ जी, कि हमारे शहरों की मस्जिदें जलाई, वो आखिर वो खुदा का घर था। 74 से पहले वो उसको मस्जिद कहा जाता था, 74 से पहले। कोई मसला नहीं है बहन, मुझे सिर्फ ठीक एक है मिनट मौका दे दे। मैंने पेज जी, लगवाया इतनी मेहनत से, मुझे थोड़ा सा मौका दे दें लगाएं अगर आप लगाएं सिर्फ। अच्छा, लगाएं। ये बहन ऊपर लिखा हुआ है अनवार खिलाफत और पेज जी नंबर है 13। इसके ठीक है ऊपर हेडिंग बनी हुई है इस्महु अहमद की पेशन गोई के मिस्दाक हजरत मसीह मऊद है। ठीक है जी, ये बशीरुद्दीन महमूद साहब आपके खलीफा कह रहे हैं, जरा गौर से सुनिएगा। वो कहते हैं मेरा ये अकीदा है कि अहमद के मुतल्लिक, सॉरी ये थोड़ा मिटा हुआ है, मेरा ये अकीदा है कि ये आयत मसीह मऊद के मुतल्लिक है और अहमद आप ही हैं, लेकिन इसके खिलाफ कहा जाता है कि अहमद नाम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है और आपके सिवा किसी और को अहमद कहना आपकी हद तक है। लेकिन मैं जहां तक गौर करता हूं मेरा यकीन बढ़ता जाता है और मैं ईमान रखता हूं कि अहमद का जो लफ्ज कुरान करीम में आया है वो हजरत मसीह मऊद के मुतालिक ही है। ले बहन, जब नाम रसूल पाक सल्लम के 2 रखे गए थे उनकी वालदा और वालिद की तरफ से, तो अहमद नाम उन्हीं से इनके लिए चला। ठीक है, अगर उन्होंने उनके 2 नाम थे तो एक नाम इन्होंने हज़रत मसीह सलाम ने अपने लिए या उनके वालिदैन के लिए उनके ने रखा। ये मुझे इल्म नहीं है कि ये उन्होंने बहन फिर गलत लिखा है ना उन्होंने, ये आपके नहीं खिलाफ गलत। बात की है उन्होंने तो। मेरी बात सुने, मुझे इस चीज की समझ नहीं आ रही इन चीजों से। मैं अपने खुद बुक खोल के मैं आपकी आईडी पे दोबारा वो तकरीर लेके आऊंगी जिसने उनको 74 की असम्बली में, शेख 74 की शेख असम्बली वाली रशीद कह रही है ना, जी, शेख रशीद और शेख राना रशीद की सनाउल्लाह जी, को उस मौलवी ने गालियां दी हाँ मुखालफत पे, और उसके बाद उसने कहा कि ये बाजी, ये मेरे अनवार मैं खिलाफत में शेख रशीद का क्या ताल्लुक है? अच्छा मुझे मैं बाजी एक अनवार मिनट, खिलाफत की बात नहीं कर रही। मैं कह रही हूँ कि उसने उस तकरीर में कहा कि जब कौमी असम्बली में मिर्जा हाँ नासिर अहमद जीत गए थे, ये वो मैं कलमे वाली था। बात आप कर रही थी, कलमा मिटाया गया, उस पे बात कर ले। एक छोटी सी बात करूं, कलमा मिटाया गया। मुझसे ये बात पहले मैं आपको बता दूं कि मैं आपकी आईडी पे वो तकरीर आपके मौलवी की अगर ले आई कि ये मैंने फैसला करवाया लंदन से आके। बाजी हम फना हो जाएंगे, हम फना हो जाएंगे उस दिन, अगर आप जिस दिन लेंगे फना हो जाएगा सारा कुछ, हमारा नैरेटिव खत्म हो जाएगा सारा। ठीक है इंशाल्लाह। हाँ आप बस लोग एक छोटी सी बात, आपने जी कहा कि आपके वालिद साहब को कलमा के ऊपर जो है सजा, यही कहा था ना आपने बाजी? जी, कलमे के तौर पे सजा दी गई कि ये ठीक है, काफिर कोई मसला नहीं हैं, बाजी, कोई मसला नहीं, उनको आपने कहा जेल दी सेम, गई, हाँ हाँ, मौका उनको दीजिएगा। कुरान मजीद की। और फिर मेरे वाला साहब भी वो जाते थे और दमा के वो अपनी छत के ऊपर तलावत टेप रिकॉर्ड लगा देते थे तो पूरा गैरमदी का मोहल्ला सुने अब कि ये मर्दई के हाँ घर से तलावत आ रही। वो मैं ठीक है, बताता हूँ आपको, उसका उन्होंने तरीका जेल बताता हूँ, काटी। छोटा सा तरीका बताता हूँ बाजी, गौर से सुनिएगा। जी बाजी आपने कहा कलमा तो सेम ही है ना, फिर क्यों उतारा? बाजी मुझे ये बता दे कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह में मिर्जा गुलाम अहमद शामिल है? नहीं, ठीक है, और बाजी अगर कोई शामिल करे तो वो कुरान के खिलाफ गया? शामिल हो ही नहीं सकता। जात दो, एक खुदा की, दूसरे रसूल पाक सल्लम की। आगे तो अल्लाह ताला ने उनकी तलीम को चलाने के लिए अपने अंबिया भी माशाल्लाह, कलमातुल फसल का पेज नंबर 158 लगाए जी प्लीज, अगर कोई भाई लगा सकता है। बाजी देखे हमारे तो रटे हुए हमें तो चीजें, अब देखे आप जी जी लोगों ने ये वो जो आप लोगों के बड़े होंगे ना जिन्होंने फितना फसाद डालने के लिए ये चीजें कुछ खुद से तैयार करके बनाई हाँ होंगी। ये है किताबों में हमने भी मैं कुछ, ये जानती हूँ क्योंकि मैंने वो किताब, मैं उसका नाम जो ले लूँ ना, अगर किसी के पास है तो वो मेरी अजीब एक शख्सियत हो जाएगी कि इतना कि उसमें गंद लिखा हुआ था और वो कोई बात मौलवी नहीं के नाम बाजी, पे कोई था बात नहीं। और गैर कलमातुल जमात फसल की पेज लिखी हुई नंबर थी। 158,
कलमत उल फसल पेज नंबर 158। बाजी देखिएगा, अभी पहले आपको बशीरुद्दीन महमूद साहब दिखाएं, अब आपको बशीर अहमद अहमद कमरुल अंबिया, बाजी आपको वो दिखाते हैं, आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। आज देखिएगा, ये देखें वो लग भी गया सामने सफा। इसको आमिर भाई अगर आप पढ़ दें, आप थोड़ा सा अच्छा के बाद जितने अंबिया आए हैं उनकी तबलीग दीन को फैलाने वाले, उनमें से कमर, ठीक है। अच्छा बहन ये सुन तो लें, वो पढ़ने लगे हैं, थोड़ा सा सुन लें, उनको मौका देते हैं बोलने का। जी आप मुझे दे दें। पढ़ हाँ देंगे। मैं पढ़ के सुनाता हूँ, जरा बाहर था शोर है मेरे पीछे, एक सेकंड। जी जी भाई बड़ी अच्छी बात हो रही है, बड़े प्यार से बात हो रही है, कोई किसी ने आपके शान के खिलाफ, इज्जत के खिलाफ कोई लफ्ज तो नहीं बोला ना। हम आपको जो हवाले दे रहे हैं वो आपके साथ हमदर्दी है तो इसलिए दे रही है। सुने जरा एक सेकंड। आमिर भाई आपकी आवाज नहीं आ रही। हाँ बिल्कुल भी नहीं आई आवाज, मुझे लगा कि अभी इन्होंने पढ़ना नहीं शुरू किया। शायद मैं अनम्यूट करके, अब ठीक है? जी अब अब ठीक आवाज है आ आमिर रही? भाई, अब ठीक है। जी हाँ, अब आ ये गया आमिर भाई। बाजी आपने रिसाले का नाम सुना है ना, रिव्यू ऑफ रिलीजन? जी ये उसके अंदर कलमातुल फसल एक आर्टिकल छपा है उसकी 14वीं जिल्द में। इसमें वो कहते हैं कि मोतरज का एक ख्याल है। किसी ने ये आपसे सवाल किया, आपके बशीर अहमद अहमद साहब से, कि भाई अगर आप मिर्जा साहब को नबी मानते हैं तो नबी का तो कलमा होता है, तो आपके मिर्जा साहब का कौन सा कलमा है? कहते हैं मोतरज का ये ख्याल है कि कलमे में हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसम मुबारक इस गरज से रखा गया है कि वो आखिरी नबी हैं। तभी तो ये इतराज करता है कि अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाद कोई और नबी है तो उसका कलमा बनाओ। नादान इतना नहीं सोचता कि मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम कलमे में तो इसलिए रखा गया कि आप नबियों के सरताज और खातमुन नबिय्यीन हैं। आप तर्जमा करते वक्त इस बात को देखें कि कलमे में नाम रखा गया आखिरी नबी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी शरी तो आखिरी वही और पहले जो उन्होंने लिखा है वो तो सुन लें। सुन ले। लिखे कहते हैं कि जब आप नबियों के सरताज और खातमुन नबिय्यीन इसलिए आपका नाम कलमे में रखा गया, और आपका नाम लेने से बाकी सब नबी खुद अंदर आ जाते हैं, हर एक अलग नाम लेने की जरूरत नहीं। हाँ, हजरत मसीह मौद के आने से एक फर्क जरूर पैदा हो गया है, और वो ये कि मसीह मौद की बेइज्जत से पहले मोहम्मद रसूलुल्लाह के मफहूम में सिर्फ वो नबी आते थे जो पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आए हैं, यानी आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक। मगर मसीह मौद की बेइज्जत के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह के मफहूम में एक और रसूल की ज्यादती हो गई है, लिहाजा मसीह मौद के आने से ये कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह बातिल नहीं होता, बल्कि और भी ज्यादा चमकने लगता है। गरज अब भी इस्लाम में दाखिल होने के लिए यही कलमा, सिर्फ फर्क इतना है कि मसीह मौद की आमद ने मोहम्मद रसूलुल्लाह के मफहूम में एक रसूल की ज्यादती कर दी है, यानी पहले नबियों का इजाफा हुआ। अगर पिछले नबी थे तो उनमें से एक नबी और का इजाफा हुआ। हाँ, ये वो कह रहे हैं कि पहले नहीं मोहम्मद नबी अगर थे, अगर नहीं थे। मैं बताता हूँ आपको। एक चीज 10 है तो अगर 11वीं आ गई है तो हाँ, लेकिन वो नहीं थे ना बाजी। वो बाजी मेरी बात सुने ना, वो इतनी कुर्सियां इसलिए बिछाई गई हैं ताकि अपनी कुर्सी की जगह बना ली जाए। पिछले अंबिया का इस कलमे में जिक्र नहीं है। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह में सिर्फ इतना है कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके अलावा यही पढ़ते हैं और मस्जिदों से भी यही काट के जमीन पे फेंके गए। लेकिन इसलिए काट के फेंके, हाँ वो आपको बता रहे थे भाई कि इसलिए काट के फेंके गए कि आपके कलमे में उन्होंने बताया है कि मिर्जा साहब भी इस कलमे के मफहूम में दाखिल है। ये थी वजह। अब बात जारी रखें। उसमें मिर्जा साहब का नाम था जो मस्जिदों से गिरा के नीचे फेंके। बाजी मैं आपको बताता हूँ बाजी, ये जो कलमा है हमारा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, आपने भी कहा कि इसमें अल्लाह एक और रसूलुल्लाह एक, आपने कहा था ना अभी थोड़ी देर पहले। जी बिल्कुल ठीक है, तो इसमें बाकी अंबिया तो आ ही नहीं सकते और मिर्जा साहब तो बिल्कुल ही नहीं आ सकते। खुद देखे ना, आपने जो बात कही थी वो मैंने आपको दिखा दी, गलत हो गया। अब जरा सुन लीजिएगा बाजी, जो कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये आपको पता है कुरान पाक की 2 आयतों को इकट्ठा करके कलमा है।
اور یہ جو میں آیت ہے نا جی، محمد رسول اللہ والذین معہ شدۃ علی الکفار رحماء بینہم، اس طرح سے نکلا ہے محمد رسول اللہ. میں آپ کو جو میری جو بات کا جو آپ کو جو جواب ہے وہ یہی ہے کہ اس کلمے کی برکت، جس طرح پچھلے نبیوں نے ایک بشارت تھی کہ آخر زمانے ایک آخری نبی آنا شرعی، اس کے بعد شریعت ختم ہو جائے گی، شرعی نبی نہیں آئے گا. اس برکت کے وارث جو ہیں وہ حضرت مسیح علیہ السلام بھی اسی طرح ہیں جیسے پچھلے نبی تھے. جیسے اللہ تعالیٰ نے لیکن باجی وہ بھی تو کہا گیا نا کہ دیکھیں، وہ بھی تو کہا گیا اگلے نبی کی بشارت دی، اور اگلے نبی کی بشارت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے دی، جن کو ہم حضرت مسیح علیہ السلام مانتے ہیں، اور وہ امتی نبی ہیں. لیکن بہن وہ بھی تو ہے نا کہ بتایا گیا رسول اللہ صلی اللہ کلمے سے بھی کلمے کے اندر بھی ان کا کوئی مفہوم نہیں ہے، اس لیے کہ وہ احمد رسول اللہ نہیں ہے، یہ کلمہ محمد رسول اللہ ہے. لیکن ہمیں خود مولوی آپ لوگوں کے جب ہم اسکولوں میں پڑھتے ہیں نا تو وہ پڑھتے تھے. بڑی پیاری بات کی آپ نے بڑی پیاری بات کی ہے. گھر میں احمد رسول اللہ کہتے ہو، ہمارے سامنے محمد رسول اللہ کا نہیں، بڑی پیاری بات کی آپ نے بہن، بہت زبردست بات کی ہے. موقع دیجیے گا صرف جو ہے، دیکھیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہن فرمایا، مفہوماً بیان کر رہا ہوں کہ قیامت تک تب تک ظاہر نہیں ہوگی جب تک 30 کے قریب جو ہے وہ نبوت کے دعوے دار ظاہر نہیں ہوں گے، جن میں سے ہر کوئی جو ہے دعویٰ کرے گا کہ میں اللہ کا نبی ہوں، لیکن وہ کذاب ہوں گے اور دجال ہوں گے. تو وہ تو کتنے مارے گئے آپ لوگوں نے کئیوں کو. بہن موقع تو دے دیں مجھے، آپ صرف 10 سیکنڈ بھی نہیں بولنے دیتی بہن، مجھے تھوڑا سا موقع دے دیں. اچھا بہن، آپ نے جو چھوٹی سی بات کی نا، آپ کے مولوی بتاتے ہیں بہن، یہ مرزا غلام احمد صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو قرآن پاک کی آیت ہے نا جی، جس سے کلمہ نکلا ہے ہمارا محمد رسول اللہ والذین معہ شدۃ علی الکفار رحماء بینہم، وہ کہتے ہیں اس وحی الہی میں میرا نام محمد اور رسول رکھا گیا. یہ آپ لوگوں کو نہیں علم، تو آپ لوگوں کے بھڑوں کے جو کہ دین کے لمبردار اسی ایک غلطی کا ازالہ کا صفحہ لگاتا ہوں جس میں مرزا صاحب نے لکھا ہوا ہے. میں نے کوئی صفحہ نہیں دیکھنا، میں نے اپنے جس مقصد کے لیے میں نے آپ سے براڈ پہ آئی تھی، میں نے محمد رسول اللہ کا انہوں نے کہا ہے کہ میرا نام اس میں محمد رکھا گیا. وہ دیکھ تو لیں، مرزا صاحب کی آپ بات نہیں مانتے؟ مولویوں کی سازش دیکھ لیں. نہیں، میں مولویوں کی سازش کی حد تک کہتی ہوں. سسٹر آپ بھی مرزا صاحب کو محمد مانتی ہیں کہ آپ کب یہ کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ دوبارہ آئے ہیں مرزا صاحب کی شکل میں؟ آپ کا بھی یہی کہا؟ اللہ رحم کرے، ہم کیوں یہ اتنی بڑی غلط بات کہیں گے؟ کیونکہ ان کی یہ سن لیں، یہ آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے، سنیں آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے. میرے پاس مسیح سن لیں، لکھی ہوئی کتابیں میری بہن سن لیں، آپ کے سامنے پیج لگا ہوا ہے، ہم اپنی طرف سے نہیں کر رہے نا، یہ آپ کے سامنے لگا ہوا ہے. آپ کے مرزا صاحب کے بیٹے نے لکھا ہے، پس مسیح موعود خود محمد رسول اللہ ہے جو اشاعت اسلام کے لیے دوبارہ دنیا میں تشریف لائے. اب بتائیں جی، میں نے غلط بیانی کی ہے یا انہوں نے غلط بات کی؟ آپ نے غلط بیانی کی ہے، کیونکہ اب اگر یہ سب کچھ فتنہ فساد دین کے نام پہ اس دور میں نہیں ہونا تھا تو حضرت نہیں میری بہن، جب میں نے آپ کو بتا دیا کہ مرزا صاحب کے بیٹے کہتے ہیں کہ مسیح موعود صاحب خود محمد رسول اللہ ہیں، آپ نے کہا یہ غلط بات ہے. اصل مقصد کو جو ہے نا یہ اصل میں شرارتی ہے بہن، میں بتاتا ہوں، یہ مولوی ہے، یہ آپ کی بات کا مقصد ہی بھول گئے. آپ تو یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ مرزا صاحب کو بھی اب خاتم النبیین مانتی ہے نا؟ مرزا صاحب کو کیوں خاتم النبی مانتے ہیں؟ وہ تو غلام ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم. وہ نیچے لکھا ہوا ہے، وہ نیچے لکھا ہوا ہے کہ ایک بار اور خاتم النبیین دنیا میں محبوس ہوگا، نیچے لکھا ہوا ہے بہن، وہ دیکھیں سامنے. دیکھیں یہ کتب 14ویں صدی کے علماء حضرت یوسف کے دور پہ جو خطاب دیا گیا تھا نا، یہ انہی کی تشریح اور ترجمے آپ لوگ کر کے بے شک یہ انہی کی کتاب ہے. جماعت احمدیہ میں یہ چیز نہیں ہے. لیکن جو میرا جو اب آپ کو بتانے کا تھا کہ جو میں نے براڈ پہ آنے کی، وہ شیخ رشید کا جو اسمبلی میں شیخ رشید کا، وہ شیخ رشید کو، رانا ثناء اللہ کو اس تقریر میں اس مولوی نے گالیاں دیں کہ آپ لوگوں نے میری مخالفت کی ہے نون لیگ کی تقریر میں، جہاں اس نے خود اقرار کیا کہ جب مرزا ناصر احمد جیت گئے تھے تو اس وقت سب لوگ میرے پیروں میں. میں ایک ریکویسٹ کروں گا، ایک منٹ، اویس بھائی بہت ہماری اچھی بہن ہے، اور میرے خیال میں ان کو آپ نا پورے 3 منٹ لگا دیں اور ان کی اسکرین بڑی کر دیں. بہن آپ کھل کے بیان کریں جو آپ کہنے آئی تھی، آپ کا ٹائم ہے.
اب آپ کھل کے بیان کریں، ہمارا پیغام ہم نے دے دیا، آپ کھل کے بیان کریں، بڑی اسکرین پہ کر دیں بہن کو، اور آپ کھل کے 3 منٹ لگا دیں ان کے بہن کے، کھل کے بیان کریں بہن، جو آپ پیغام دینی آئی تھی کھل کے دیں آج سب کو. ہاں میں 3 منٹ کے بعد پھر میں جی ٹھیک ہے، مطلب کہ بالکل ظاہر ٹھیک نیچے چلی جاؤں ہے، گی. جی جی بالکل ٹھیک. 74 سے پہلے اذان جو تھی وہ مسلمانوں کی تھی ہماری، 74 کے بعد کافروں کی ہو گئی، اور اذان کے لفظ میں کہیں بھی فرق نہیں ہے. اگر فرق نہیں ہے تو پھر وہ کافر کی کیسے ہوگی؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کافر کو کافر مت کہو، نہ جانے وہ کب کلمہ پڑھ لے، اس کا معاملہ اللہ جانتا ہے. جو لا الہ پہ یقین رکھتا ہے وہ کافر نہیں ہے، چاہے وہ کسی بھی فرقے کا ہے. مسجدوں کے اوپر کلمے وہی لکھے گئے جو اللہ تعالیٰ کا، جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کلمہ ہے، ان کو ایک خیالی احمد کے نام سے آپ لوگوں نے گٹروں میں بھی پھینکا، نعوذ باللہ زمین پہ بھی ہر طرف سے گرایا. جہاں پہ خدا کی نماز اسی طرح پڑھی جاتی ہے جیسے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک سکھائی، اس کو پابندی لگا دی گئی، اس کو بند کیا گیا. ان جگہوں کو جو خدا کا گھر مانا جاتا ہے جلایا جا رہا ہے، اور کتنے عرصے سے یہ عبادت بند ہے. قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو ایک سے چلی آ رہی ہے، وہ جو ہے ایک پاکستان میں وہ بند ہے. کیوں قربانی نہیں دی جانی جا رہی؟ اپنی طرف سے تم لوگوں کا یہ بیان ہے علماء کا کہ یہ کافر ہیں. کیا خدا تعالیٰ نے آسمان سے یہ مہر ثابت کی ہمارے لیے کافر ہے؟ کوئی ایک عمل بھی کافروں والا نہیں ہے. 74 سے پہلے سب کچھ ٹھیک تھا، 74 کے آئین کے بعد یہ ہو گیا. یہ سرکاری آئین ہے، یہ میں آپ لوگوں کو لا کے دوں گی انشاءاللہ کہ باقاعدہ وہ آپ کا مولوی کہے گا کہ یہ میں نے لندن سے آدھی رات کو 2 بجے ٹکٹ کٹوا کے میں پاکستان کا سفر کیا، اور یہ میں نے معاملہ حل کر دیا کہ ان کو قانونی طور پہ کافر قرار دے دو. اب شرعی طور پہ یہ جیت گئے ہیں. ٹھیک ہے، میں یہی آپ کے کیا میں نیچے جا رہی ہوں. آپ لوگوں کے حوالے میں نے آپ لوگوں کی اتنی غلط کتابیں دیکھی ہوئی ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. میں نہیں کہتی کہ وہ کسی مطلب کہ شرعی کتابیں چھپی ہیں، وہ دین کی چھپی ہیں. وہ جو چھپی ہوئی ہیں لوگوں نے کمائی کرنے کے لیے اور اسلام میں فتنہ ڈالنے کے لیے، ممکن ہے وہ کسی مسلمان نے بھی نہ لکھی ہو. ہم احمدی لوگ اسی طرف آتے ہیں، ہم لوگ فتنہ ڈالنے کے لیے اس طرح کا شر نہیں پھیلاتے. وہ جس طرح کی کتب ہیں ہو سکتا ہے، حالانکہ وہ نماز کو اس میں شامل کیا گیا ہے، آیتیں شامل ہیں، اس میں بہت کچھ دین کا شامل ہے، لیکن اس میں جو کچھ اور بے حیائیاں شامل ہیں وہ میں ہم لوگ یہی سمجھیں گے کہ اسلام کے کسی دشمن نے خود کو مسلمان ظاہر کر کے یہ بک لکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، لیکن آپ لوگ خیر سے شر نکالتے ہو. یہ احمدیوں کے ساتھ 74 کے بعد وہ تمام نظام خدا بدل دیا آپ لوگوں نے، جو کہ عام اب قربانی کا گوشت پولیس والے پکڑ کے لے کے جا رہے ہیں بکرے گھروں سے. کیا اگر کوئی بھی انسان قربانی کرے تو اس پہ خوشی کا اظہار کرنے کے باجی لیے میں آپ کو نا اور 10 منٹ دیتا، لیکن آپ کو 3 منٹ کہتے 5 منٹ ہو گئے، تو وہ ریپیٹ ہو رہی ہے بات. تو جزاک اللہ، آپ کو پورا موقع دیا. کوئی شکایت تو نہیں آپ کو بھائیوں سے؟ بہت شکریہ، جزاک اللہ. مجھے کوئی شکایت نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ لوگ حوالوں کی جو تشریح کر رہے ہیں نا، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہدایت دے. حوالے ٹھیک ہے، تشریح غلط ہے. حوالے تو ٹھیک ہے نا، حوالے تو جعلی نہیں نا ہم نے بنائے، حوالے ٹھیک ہے. مجھے نہیں پتا. اچھا ایک چھوٹا سا سوال مجھے بتا دیں، آپ باجی عادیہ کی بہن تو نہیں ہے وہ جو ناروے میں رہتی ہیں؟ ان کی سسٹر ہیں آپ؟ آواز آپ کی ان سے ملتی جلتی ہے، وہ بھی بہت اچھی بہن ہے. نہیں، میں کسی کی سسٹر نہیں ہوں، اچھا، اور نہ ہی میری کوئی سسٹر اس پہ نہیں. وہ یہاں پہ کرتی ہیں تبلیغ، بہت تبلیغ کرتی ہیں یہاں پہ ٹک ٹاک پہ، بڑی نہیں. ہماری بہت ساری احمدی خواتین ہیں، میری بھی آئی ڈی اور بھی ناموں سے ہے. بلکہ بہن میں کہوں گا آپ احمدی مردوں سے زیادہ دلیر ہیں ماشاءاللہ. جس طرح خندہ پیشانی سے آپ نے سامنا کیا ہے، یقین کریں ہم نے کوئی احمدی مرد نہیں دیکھا ٹکتا ہوا اس طرح. مطلب کمال کر دیا آپ نے ماشاءاللہ. الحمدللہ ہمارے دیکھنا چاہیے، سبق لینا چاہیے آپ کو دیکھ کر کرتے ہیں. لیکن میں آپ مجھے جس دن میں نے وہ تقریر آپ کا وہ حصہ میں پیج علیحدہ کر لوں
تو میں آپ کے سامنے وہ ریکارڈنگ دوں گی، تو اس کے بعد پھر آپ لوگ بتائیں کہ آپ لوگ، میں ایک دفعہ پھر وہی پوچھوں گی کہ ضرور آپ لوگوں کو کا بڑی کیا، اسکرین پہ کریں گے، آپ آ کے چلائیے گا ضرور، جب مرضی ہے، بھائیوں کی براڈ ہے آپ کی. تو اس کا نتیجہ پھر آپ کیا ہوگا بتائیں. انشاءاللہ نہیں کر لیں گے، وہ جو آپ پیش کریں گے تو اس کے مطابق کر لیں گے انشاءاللہ. آپ کی بات درست نکلے گی، آپ کی بات درست نکلے گی تو ہم اس کو قبول کر لیں باجی. اگر بات آپ کی صحیح نکلے گی تو ہم اس کو قبول کریں گے، لیکن اگر ہماری بات صحیح ہوگی تو آپ کو قبول کرنی چاہیے نا. ابھی سمپل ہے نا. جو کچھ میں نے جماعت احمدیہ کی جو مخالفت سامنے بیان کیا، اس کا تو مجھے جواب دے دینا کہ کیا وہ حق بنتا ہے کسی مسلمان کون کے سا؟ ساتھ، وہ جو مخالفت 74 کے بعد پاکستان میں ہو رہی ہے؟ جو اب تک ہو رہی ہے، جو ہاں شہید کی. اچھا ہاں وہ اس کی وجہ ساری یہی ہے. یہ جو 3-4 حوالے آپ کے سامنے، میری اب بات سنیں، یہ 3-4 حوالے جو آپ کے سامنے رکھے گئے ہیں نا، یہ اصل میں حوالے ہی بتا رہے ہیں آپ کو. ابھی تو کچھ آپ کو بتایا ہی نہیں گیا. مرزا صاحب نے کہا ہے حضرت امام حسین کے بارے میں کہ حضرت امام حسین اور حسن سے بڑھ کر میں افضل ہوں، اور وہ 100 حسین میری جیب میں ہے. آپ کے مرزا صاحب، سن لیں میری بات، سن تو لیں. آپ کے مرزا صاحب کے ایک مرید تھے شہزادہ عبداللطیف، ان کو کہتے ہیں، سنا ہو ان کا نام؟ کابل میں امیر کابل نے ان کو مروا دیا. شہید جو کہ کابل میں ان کے، ہاں ان کو سنسار کیا سنسار گیا. کروایا گیا تھا. ہاں مرزا صاحب کہتے ہیں کہ وہ مرید میرے کی جو موت ہے نا، وہ حضرت امام حسین کی کربلا کی شہادت سے بڑھ کر ہے. آپ کے ساتھ جو مس بہیو پاکستان میں ہوتا ہے، یا جس کا آپ نے ابھی ذکر کیا ہے نا، یہ صرف اس کی ایک چھوٹی سی ایگزامپل ہے. سارا لٹریچر سن لیں باجی، سن تو لینا. آپ کو بھائی نے بتایا نا کہ جو مرزا صاحب نے اپنے آپ کو کہا ہوا ہے کہ نبی پاک پہلی رات کے چاند کی طرح ہیں، میں 14ویں کے چاند کی طرح ہوں. اعجاز احمدی کے قصیدے میں انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ نبی پاک کے لیے صرف چاند نے گواہی دی. جب چاند کا وہ 2 ٹکڑے ہوا نا، معجزہ ہوا شق القمر والا، نبی پاک کے لیے صرف چاند نے گواہی دی، میرے لیے چاند اور سورج دونوں نے گواہی دی. کیا تو اب بھی انکار کرتا ہے؟ مرزا صاحب نے کہا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دجال کی حقیقت کا پتہ نہیں، دعوت الارض کا پتہ نہیں، ابن مریم کا پتہ نہیں، آپ کو یجوج مجوج کا پتہ نہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی بیویوں نے پوچھا ہم میں سے پہلے کون فوت ہوگی، تو مرزا صاحب نے کہتے ہیں نبی پاک نے فرمایا کہ جس کا ہاتھ لمبا ہے، نہ نبی پاک کو پتہ نہ ان کے ازواج کو پتہ کہ لمبے ہاتھ سے مراد کیا ہے. اتنی تکلیف دہ باتیں لمبے لکھی. ہاتھ سے مراد جس کا سلیقہ اور ہنرمند، اور وہ ان کی ایک بیوی ہے، مجھے نام نہیں ذہن میں آ رہا. ٹھیک ہے، سیدہ زینب. ہاں وہ ٹھیک ہے، مجھے پتا ہے. اب آپ کو ساری بات کا پتہ چل گیا. آپ اب مجھے بولنے دیں. اب آپ مجھ سے آپ نے 5 منٹ باجی، آپ نے 5 منٹ بات کی میرے ہے. دماغ سے بات نکل جائے گی. میں اچھا اس وقت آپ کی انہی باتوں کا جواب دوں گی جو ابھی آپ نے کہی ہے. کریں. اگر مرزا صاحب نے یہ اس طرح سے کہا ہو کہ میری گواہی چاند اور سورج دونوں کی ہے، تو 1000 جگہ پہ یہ لکھا ہوا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات، یہ چاند سورج سب کچھ بنائے ہی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. ان کے بعد اگر ان کو نہ بنایا ہوتا تو یہ کائنات نہ بنتی. آپ لوگ یہ ان کی باتیں نہیں سنتے کیا؟ جو خدا تعالیٰ کے فرمان کو ہم مانتے ہیں، آپ اس طرف کیوں تشریح لے کے اچھا، جاتے؟ اگر میں آپ کے بچے کو سارا دن لوری دوں اور شام کو ایک تھپڑ مار دوں تو آپ کل بچہ دیں گے مجھے دوبارہ کھلانے کے لیے؟ سارا دن آپ نہیں دیکھیں نا. نبی پاک کی تعریفیں کی، میری بات سنیں، تعریفیں کی نبی پاک کی، ایک گالی دے دی جائے تو وہ تعریفیں کیوں دی جائے؟ ہاں یہ ہے ہمارا سوال. ایک بھی گالی دے دی جائے نا. سن تو لے آپ لوگوں کے بڑوں نے یا آپ خود بنا کے پیش کی ہوئی ہیں تشریح. باجی اعجاز احمدی میں لکھا ہوا ہے، میں نے اس میں کوئی بات اپنے پاس سے نہیں بنا کے آپ اس لکھی. کا ترجمہ غلط کر رہے ہو، اس کی اچھا تشریح غلط کر رہے ہو. یہ ترجمہ ان کے اپنے ہاتھ سے لکھا ہوا ہے باجی. میں اگر اپنے ہاتھ سے کوئی کروں ترجمہ تو آپ کہیں مرزا صاحب نے اپنے ہاتھ کا ترجمہ کیا. میں آپ لوگوں کو اتنا جانتی ہوں کہ ہمارے گھر میں ہمارا احمدی غیر احمدی اکٹھے پہلے رہتے تھے. 74 کے دور کی بات ہے، جو اس کے بعد تک بھی پھر لوگوں نے اپنے گھر تو ظاہر علیحدہ نہیں کیا نا، محلے ایک ہی تھے. ایک شام ہمارے صحن میں ایک پیالہ ٹوٹنے کی آواز آئی. ہم کمرے سے صحن میں آئے ہیں تو ہمارے صحن کے فرش میں کافی بڑا تھا، فرش میں پوٹی پھیلی ہوئی تھی، پخانہ پھیلا ہوا تھا اور برتن ٹوٹا ہوا پڑا تھا. اور جب ہم نے گیٹ کھول کے باہر دیکھا تو کلہاڑیاں پکڑی ہوئی 3-4 اس شہر کے جو معتبر بندے تھے، جو اپنے آپ کو اسلام کے جھنڈے کہتے تھے، اور
ان کا 13-14 سال کا بچہ جو دیوار کے اوپر سے پھینک کے گیا کہ یہ غصے سے باہر نکلیں گے، طریقے دیکھ لیں اپنے علماؤں کے دوسروں کو کہ اس یہ باہر نفرت کی نکلیں گے تو اس نفرت کی ہم وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ کلہاڑیوں کیا سے ہے وار کریں گے۔ باجی؟ وجہ کیا ہے اس نفرت کی؟ اس کی وجہ 74 سے پہلے سب ٹھیک تھی، 74 سے پہلے لوگوں کو ان باتوں کا پتہ نہیں تھا نا، 74 سے پہلے ان کتابوں کا، ان تحریروں کا، میری بات تو سنیں نا یعنی کہ 74 سے پہلے کلمہ آپ لوگوں کو صحیح دکھتا تھا، مسجد پہ باجی لکھا ہوا باجی دکھتی تھی، باجی اور بعد لوگوں نے، میں وہ میں اور بتاتا دکھنے لگ گیا۔ ہوں، میں عرض کرتا ہوں، 74 سے پہلے پاکستان بنا 47 میں، اس کے 30-35 سال تک تو جو سب سے بڑی مائیگریشن وہاں سے ہجرت کر کے لوگ آئے تھے، ان بیچاروں کو روزی روٹی کی فکر تھی، کون آپ کی کتابیں کھول کے دیکھ رہا تھا؟ لوگ ایسے سمجھے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ مائیگریٹ ہو کر گئے، پنجاب میں سارا آپ کا یہ حافظ آباد، سیالکوٹ، شکر گڑھ، یہ 3-4 ضلعوں میں نا، منڈی میں اور گجرات میں، تو لوگوں کو تو اپنی مصیبت پڑی ہوئی تھی۔ جب لوگوں نے ہوش سنبھالا، آپ کی کتابیں کھول کے دیکھی، آپ کی کتابوں میں یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ مرزا صاحب کو اوپر کرتے ہیں۔ مرزا صاحب کہتے ہیں آسمان سے کئی تخت اتارے گئے، اللہ نے مجھے کہا ہے آسمان سے کئی تخت اتارے گئے، سب سے اونچا تخت تیرا بچھایا گیا ہے۔ آپ بتائیں سب سے اونچا تخت کس کا ہے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ وہ کہتے ہیں سب سے اونچا میرا تخت بچھایا گیا، مجھے خدا نے کہا ہے۔ مجھے آپ لوگوں کی کسی بات پہ کوئی یقین نہیں آ رہا، آپ کو یقین نہیں؟ یہ بات ریکارڈ ہو رہی ہے، میری بات سن لیں، یہ بات ٹک ٹاک پہ آٹومیٹک ریکارڈ ہوتی ہے، یہ یوٹیوب پر چڑھے گی، اس کو دوبارہ سنیے گا، آپ کسی مربی سے پوچھئے گا، ان باتوں میں سے کوئی بات اگر آپ کو کہے، آپ کا مربی کہہ دے کہ ان لوگوں نے جھوٹ بولا ہے، مرزا صاحب نے یہ بات نہیں لکھی، بشیر احمد احمد کا یہ کلمۃ الفصل کی تحریر نہیں ہے، آپ دوبارہ تشریف لائیں، ہم آپ کے آگے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگیں گے کیمرہ آن کر کے۔ آپ تو اس بات تک بھی مانگ لیں گے جب میں نے تقریر کا حصہ نکال کے دیا کہ یہ جیتے ہیں، آپ لوگوں نے کہا کہ ہم اس بات پہ بھی مانیں گے، ان کی کون تو سی تقریر؟ ضرورت پڑے گی نہیں، کون سی تقریر کا؟ جس پہ یہ واضح ہوا ہے اچھا کہ سسٹر، ایک عرض سنیں، آپ ایک عرض سنیں آرام سے۔ دیکھیں ابھی آپ نے 3-4 باتیں کی، ایک یہ کہ آپ مرزا صاحب کو محمد رسول اللہ مانتی ہیں، آپ نے کہا نہیں۔ ابھی آپ کو بتایا گیا کہ مرزا صاحب خود کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اوپر بتاتے ہیں، آپ نے کہا نہیں، یہ غلط بات ہے۔ آپ کو بتایا گیا کہ کلمہ میں مرزا صاحب کو شامل ہے، آپ نے کہا نہیں۔ قرآن پاک میں جو محمد رسول اللہ آیا ہے، مرزا صاحب کہتے ہیں وہ میں ہوں، آپ کی جماعت کہتی ہے مرزا صاحب خود محمد رسول اللہ ہیں۔ مرزا صاحب کہتے ہیں کئی جگہوں پہ انہوں نے کہا، ایک جگہ پہ انہوں نے کہا، سن لیں میری بات، سن لیں میری بات، ایک منٹ سن لیں، ایک منٹ صرف مجھے دیں، ایک منٹ سے زیادہ میں بات نہیں کروں گا، مجھے صرف ایک منٹ دے دیں۔ اچھا مرزا صاحب اور بھی بہت سی باتیں ہیں، ایک جگہ وہ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانیت جو ہے نا وہ پہلے رات کی چاند کی طرح ہے، میری 14ویں رات کے چاند کی طرح ہے۔ نبی پاک کے لیے صرف چاند نے گواہی دی ہے، میرے لیے چاند اور سورج دونوں نے گواہی دی ہے۔ میری بہن، آپ کے جو عقائد ہیں نا، اصل میں آپ کو غلط بتایا گیا، مسلم امت کو پاگل تو نہیں ہے کہ بلا وجہ آپ کو کافر قرار دے دے۔ اصل میں آپ نے مرزا صاحب کی نہ کتابیں پڑھی ہوئی ہیں، نہ آپ کو بتایا گیا ہے کہ ان کے عقیدے تھے کیا۔ مرزا صاحب کے عقائد کی وجہ سے آپ کو دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا گیا ہے۔ اگر آپ ان سے برات کا اعلان کر دیں، جیسے آپ ابھی کہہ رہی ہیں، آپ اعلان کر دیں میں مرزا صاحب کو محمد رسول اللہ نہیں مانتی، جو ایسا کہے وہ دائرہ اسلام سے خود کافر ہے۔ آپ کہہ دیں کہ کلمہ میں مرزا صاحب شامل نہیں ہے، تو مسئلہ ہی کوئی نہیں رہ جائے گا، آپ سے آپ انشاءاللہ مسلمان ہونے کے قریب ہو جائیں گی۔ یہ باتیں جو آپ کو بھی قبول نہیں ہے، مسلمان کیسے قبول کریں گے؟ حقیقی مسلمان حقیقی تعلیم ہے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، وہ جماعت احمدیہ کے لوگ اسی کا یہ قائم ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے کہ محمد سے مراد مرزا صاحب ہیں۔ یہ آپ لوگوں کی تربیت ہی ایسی کی گئی ہے، آپ لوگوں کو پڑھایا یہ سب کچھ غلط گیا کہ اچھا ایسے کر لیں، ایسے کر لیں بہن، ہم آپ کو ثبوت ضیاء بھائی، سامنے دکھا رہے ہیں۔ ضیاء بھائی ایسے، بہن آپ ایسا کریں، بہن آپ یہ جو 3 چیزیں، فرق بتائیں، ساحل بھائی چپ کرن دو ضیاء بھائی۔ جی میں فرق بتا دیتا ہوں، قرآن پاک میں فرق بتا دیتا ہوں، میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں۔ آپ نے سورہ، پاکستان میں خاموش ہو، میری بات سنیں۔ میری بہن ابھی آپ نے ایک بات کی ہے نا، ایک بات کر کے کریں نا تو اچھا ہوتا ہے، بات سمجھ میں آتی ہے۔ آپ نے کہا قرآن میں فرق بتائیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آپ نے سورہ بقرہ پڑھی ہوئی ہے؟ قرآن کا فرق مجھے نہیں پتا، آپ لوگ کیا کیا کچھ گھپلے کرتے ہو، میں آپ کو صرف یہ کہہ رہی ہوں گھپلا میں کوئی نہیں نہ کر رہا، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں آپ نے سورہ بقرہ پڑھی ہوئی ہے؟ میں نے کچھ بھی نہیں پڑھا، میں نے قرآن بھی نہیں پڑھا۔ یہ دیکھیں سورہ بقرہ میں ہے، اذان مجھے بتا دو کہ اذان جو دنیا سنتی آئی ہے، جو سنتی تھی، وہ پاکستان میں کیوں بند ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ آپ محمد سے مراد مرزا صاحب کو لیتے ہیں، اس لیے بند ہے۔
आप लोग किसी के दिलों में हैं, दिमाग में भाई हैं, जो हमारे लफ्ज़ सामने है, लिखा हुआ है, ये आप देखें, वो पास बंद मसीह मौद खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह है, जो इशात इस्लाम के लिए आपको दोबारा ये- दुनिया में तशरीफ लाए। बताएं, हम आपकी मैं बात कहती माने हूँ या आपके कि मिर्जा साहब के बेटे की माने? ये आप सामने आपके लोगों स्कैन लगा हुआ है। का, आप लोगों को ज़हनी तौर पर भी ऐसा बना दिया गया है कि आप लोगों मेरी को बहन, आप गलत बात कर रही हैं। हमने तो आपके सामने देखो, ये लगा हुआ है, पढ़ लें खुद, पढ़ें जरा मैं क्या कुछ लिखा भी हुआ नहीं है। पढ़ती, मैं बस जो यही अपना मसला है ना कि तजुर्बा मैं आपने आपको पढ़ना बता नहीं है, रही फिर हूँ। आप एक गलत फहमी की मैं बिना पे हमें तो ना इल्जाम दें कि हम गलत करते हैं। ज़िया भाई, हम तो आप वो कह रहे हैं जो फर्क आपकी किताब में बताएं, लिखा हुआ है। हर गुफ्तगू कुरान में फर्क आपकी बताएं, कुरान में फर्क बताएं आपकी हमारे हर और उनके कुरान में। कुरान गुफ्तगू में मैं फर्क बता देता हूँ आपको। देखें, ये कुरान पाक में सूरह हमारे अल बकरा के शुरू की आयत हैं, बाजी इसमें सुन है ले, वल्लज़ीना सिर्फ सुन ले युमिनूना बाजी, बिमा मैं एक उनज़िला मिनट। इलैका। ज़िया भाई ठहरे, ज़िया भाई ठहरे। मैं आप लोगों के ना तर्जमे, आप लोगों की तशरीह तर्जुमा में बहन नहीं सिर्फ जाना आपसे चाहती। रिक्वेस्ट है, नहीं, मैं हमारे अपनी घरों तशरीह मौका नहीं कर दीजिएगा। रहा, आपने करनी है, मेरी हाँ, आपने करनी आपसे है। मेरी सुन ले, बात सुने, सिर्फ मेरी सुन बात ले। आप सुने पहले, आपने मेरी करनी सुने है पहले, हाँ मेरी सुने। हमारे घरों में ताज कंपनी के कुरान मजीद मौजूद हैं, अभी भी हमारे पास कई और मुल्कों के बाजी। कुरान तो भी उनका इस हम वक्त क्या हमारे करें, घरों में जिन्होंने मौजूद कुरान हैं। पाक में तब्दीली की है, उनका क्या करें हम? आप लोगों ने की हुई है शर्फ लाने मैं के लिए। आपसे जमात पूछ लेता हूँ, आप बता दें, ये जो सूरह बकरा में है, बिमा उनजिला इलैका वमा उनजिला मिन कबलिका व बिल आखिरति हुम यूकिनून, के ईमान लाते हैं उस पर जो नाज़िल किया गया नबी पाक पर, और जो उनसे पहले और आखिरत पर यकीन रखते हैं। ये मैंने तर्जुमा सही किया है? आखिरत पर हम यकीन रखते हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से फरमान नहीं, है, जो अल्लाह इस ताला आयत में बिल आखिराती हुम यूकिनून से क्या मुराद है? आखिरत, जो जिनका ईमान आखिरत पर भी है, क़यामत के रोज पर, आखिरत जैसे पर भी है। हमारे ईमान अच्छा, आखिरत अब पर आपकी भी। जमात कहती है खुदा ताला इससे की- मुराद जो है वो मसीह मौद की बातें हैं। ये आप लोगों का अपना ही शर है, आप लोगों के अपने शर हैं, ये तुम लोगों की बनाई हुई यहाँ कहानियां। मतलब आपको हम दिखा दुनिया भी को दें तो आप नहीं बहकाने के मानती, लिए। आप कहती हैं अपने शार हैं। गलत आपको बात अभी है। दिखा दें? नहीं, मुझे जो मैं कुछ देखना चाहती ही नहीं, ज़िया भाई, क्योंकि उनको बस आप यही कुछ भी मसला है दिखा मेरी दें। बहन, आप ज़िया देखना भाई, नहीं ये चाहती। शर है। आप उनको तर्जुमा कुछ हाँ, भी तो करना दिखा इसी तो दें शर की बहन वजह को। से हमने मुसलमानों ने आपको दायरा इस्लाम से खारिज करा दिया ना, इसी शर की मैं वजह से। छोटी सी बात करूंगा, छोटी सी बात करूंगा ज़िया भाई। हम उनको इस वक्त कुछ भी दिखा दें, स्कैन्स या किताबों की किताबें उनके सामने रख दें, क्योंकि उनके लिए ये चीजें नहीं है, उनको इन हाँ, बातों से बिल्कुल। नहीं उन्होंने मानना। आप बाजी सिर्फ इतना कर लें कि ये जो तीन चीजें जब आपको बेसिक आप बाजी नाउजुबिल्ला अपने बाजी पाप बात से सुन कह लो रहे हैं कि ये तर्जमा हज़रत मसीह मौद बाज कह रहे हैं कि मेरी तरफ से है, तो जी इसके बाद तो कोई हक, मेरा हक ही नहीं एक बहसियत अहम जी होने का, आप लोगों से बात करने का, कि आप लोग साहिल भाई कुरान को ठहरिएगा, भी नहीं साहिल भाई छोड़ते। ठहरिएगा, एक सिर्फ वो आप लोग तीन चीजें कुरान मैं को कह रहा हूँ, भी बेसिक नहीं तीन साहिल भाई छोड़ते। चीजें जो ठहर अहमद और साहिल भाई मोहम्मद के ठहर बारे में या कलमा के उनको कहें, ये सिर्फ चेक कर साहिल लें, भाई बाकी ठहर जी जी कर लो। बहन, आप एक बात बताएं, आपको अभी तक किसी ने कोई गलत अल्फाज तो नहीं बोले ना? आप बहन है हमारी। जब आप लोग कुरान को गलत तर्जमा दे रहे नहीं हो नहीं तो नहीं, फिर मौका बाकी मेरी दीजिएगा क्या औकात है, मेरी क्या बहन। औकात है? सिर्फ आप लोग आपसे कुरान का एक तर्जमा सवाल करूंगा, एक सवाल, जरा गौर से सुन ले मेरा सवाल काइंडली। एक दफा जो आप कहना चाहती है ना, उसको 1 मिनट रोक ले, और जो हम कह रहे हैं उसको एक दफा सुन के देखें सही, कि जब वो आप सुनती हैं तो आपको क्या समझ आता है उसके अंदर। सिर्फ गौर करिएगा जो मैं कहने लगा। बहन, कोई ऐसी चीज बता दे, कोई 2 से 3 चीजें बता दे, अगर हम आपको वो साबित कर दें तो आप अहमदियत छोड़ सकती हो। कोई ऐसी 2-3 आपने चीजें। अभी तक जो मुझे बताया है ना, वो आप लोगों ने मुल्लाओं का शर बताया है, आप लोगों ने सीधी बात कुरान के तर्जमे और हदीस की नहीं एक भी बताई मुझे। ठीक है, ठीक मैं है। आपकी बात इसलिए सुनना ही नहीं चाहती, नहीं, ये मैं बात आपने अपनी बड़ी प्यारी सुना की। रही हूँ। मुझे बताएं वो अजान में कहाँ गलतियां जो बंद हुई है, उस मस्जिद में कहाँ मंदिर बुत थे जो उनको गिराई जाती हैं, वो मस्जिदें सही। में कौन से डांस हो रहे थे जिनको जलाया जा रहा ये है, मेरी बहन आपको वो बता दिया कुर्बानियां कि कौन जो सी हैं जिनको अजान ज़िबा में नहीं पढ़ा किया, जाता है ना, कुर्बानी नहीं हो अशहदु रही। अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, इसमें मोहम्मद से मुराद आपकी जमात मिर्जा साहब को लेती है, ये गलती है। यस। हमारे मिर्जा साहब ने हमें एक बात कही है कि जो इस तरह के जुमले बोलता है ना, दीन के में तकलीफ पहुंचाता है लफ्ज करके, आप लोगों के पास एक लफ्ज है, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। जो बाजी, आपके दीन में मिर्जा साहब दीन खुद में कहते हैं तकलीफ मोहम्मद से मुराद मैं हूं। मैं आपको दिखा देता हूँ। आप आपके पास आके कह के गए थे। जी, ये उनकी किताब मेरे पास है, मैं दिखाता हूँ आपको। अब ये मेरी स्क्रीन पे बात करें। यह है कि आप ये लोगों देखें, के ये पास मिर्जा साहब की मेरी किताब बात है, का जवाब रूहानी नहीं ये देख है। ले मेरी बहन, देख लें, देख अब लें। आप रूहानी खजाइन है, जिल्द 18 है, सफा 207 है, एक गलती का जाला।
कहते हैं मैंने किसी इस और मुकालमा आईडी के से ना सुन आप लेना लोगों के मौलवियों के बहुत मुंह बंद किए हुए हैं। मैं आपको मेरी ये बहन, बता ये दूं, मिर्जा साहब ने जो लिखा है वो तो सुन लें। या भाई प्यार इस से। किताब में इस मुकालमा के करीब ये वहीउल्लाह है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फारि रुहमाउ बैनहुम। इस वही इलाही में मेरा नाम मोहम्मद रखा गया और रसूल भी। अब बताएं, ये देखें वही बात आगे साबित होगी ना, वही बात जो कह ये रहे थे। आप लोगों के ये किसी देखो। मौलवी का लिखा हुआ है मेरी किताब को, जमात की बाजी ये किताब मिर्जा साहब की किताब है, आप अपनी वेबसाइट से जाके तस्दीक मैं आपको कह रही हूँ ना कि ये हवाले जो है ना, ये इनको मेरे सामने मत लाएं। जो मैंने सवाल पूछा, अगर बाजी ये साबित हो जाए कि ये मिर्जा साहब की किताब है और यही लिखा हुआ है, फिर ये नहीं है मिर्जा साहब की किताब यार। साबित आप हो ही नहीं डॉक्टर सलीम सकता। साहब क्यों करें ऐसा? ये मिर्जा साहब की किताब अगर नहीं है। बाजी साबित हो जाए फिर आप मान लेंगी? तुम लोग मुझे ये साबित करके दे दो कि अजान क्यों बंद की गई है, मस्जिदें क्यों ये जलाई इस गई वजह हैं, से तो क्योंकि क्यों आप बंद मिर्जा की साहब गई का, ये मिर्जा साहब कहते हैं मोहम्मद मैं हूं, तो कलमा में जब मोहम्मद पढ़ा जाता है तो उससे मुराद मिर्जा साहब होते हैं, इसलिए बंद है। लिखा मोहम्मद मिर्जा साहब मोहम्मद लिखा होता है उसमें जो बंद है। जी मिर्जा साहब ने लिखा हुआ है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह में मेरा नाम मोहम्मद रखा गया, रसूल भी। ये तो देखिए, उसके अंदर मिर्जा का नाम होता है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर किसी कहीं जगह पे मिर्जा का नाम मिर्जा साहब होता है। जब कहते हैं मोहम्मद हूं ही मैं, तो फिर बाजी मिर्जा साहब उनको कहते हैं तो मोहम्मद दुनिया- हूं ही मैं। उनको दुनिया से गए हुए भी कितना अरसा हो गया, आप लोगों को अब याद आया कि उसके अंदर मिर्जा साहब नहीं नहीं, शामिल। हमें पहले का याद है, आपको इसी वजह से तो दायरा इस्लाम से खारिज करार बस मैं दिया है आपकी बरात में मुसलमानों सिर्फ वो तकरीर लेके आऊंगी और आप जी, लोगों जरूर की आइएगा। हिफाजत बाजी उस तकरीर से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ये बातें मिट नहीं वो जाएंगी। मुझे ये नजर मिर्जा आ साहब ने गया, जो लिखा है ना वो कि मुझे मैं खुद समझ मोहम्मद आ गई रसूलुल्लाह है हूँ। कि सुम्मन बुकमन उम्मी अच्छा बाजी, इस पे फाहम फैसला कर लेते हैं, अगर आपको ये साबित हो जाए कि ये किताब भी मिर्जा साहब की और लिखा भी यही है, फिर आप क्या कहेंगे? ये फजूल गुफ्तगू जो है ना, फजूल गुफ्तगू, इसके लिए मैं सिर्फ लानतुल्लाह आपके लिए फजूल है, भाई, लेकिन उम्मत मुसलमान कभी मिर्जा साहब को ये नहीं कहने देगी कि मैं मोहम्मद आप लोगों ने जिन मदरसों से पढ़ा हुआ है ना, जहाँ से सीखी है ये बाजी, ये शोभनाबाजी- मदरसे की किताब नहीं है, ये मिर्जा साहब की किताब है। आप या लोगों ने भाई बाजी ये मिर्जा साहब की छटो किताब है छटो मदरसे जी, की नहीं। आप उससे लोग आगे दे। तशरीह गलत करते हो, आप लोग अच्छा मुझे तशरीह मौका गलत दें, करते हो। मुझे भी मौका दे दें। एक बस मिर्जा भाई मुझे आखिरी बात मैं कर रहा हूं, इसके बाद देखे बात सुने। बहन आपको जज़ाकल्लाह आप आई है, बस जो बातें की है, आप जब वीडियो आपको मिल जाए आप वीडियो लेके आ जाए, आपके भाइयों की ब्रॉड है, जब मर्जी है। जज़ाकल्लाह, ठीक है। माशाल्लाह, मैं बहुत वो अच्छा लगा वीडियो आपसे लेकर बात आऊंगी, करके। लेकिन हाँ मुझे जी। मेरी किसी बात का जवाब नहीं दिया गया। शोभदाबाजी की गुफ्तगू की गई है, ना बताया गया कि जी उसके मोहम्मद हाँ। रसूलुल्लाह के पीछे मसीह मौत थे, मामेंदी थे, ना बस कि वो जितना सामने इल्म था बहन उसी मुताबिक, जितना इल्म था फिर गुफ्तगू उसी मुताबिक करनी थी ना। तो कबूल करें, हमारी जो कहली है कबूल करें, कम इल्मी कबूल करें। मैंने हाँ जी। इसको मैंने बिल्कुल इस्लाम दुश्मनी इसको कबूल किया, अच्छा, हज़रत सल्लल्लाहु की तालीम की दुश्मनी कबूल किया, और सही। इसको इसमें यही है कि रोजगार बनाया हुआ, ये मैं कोई यही बात नहीं बहन, आप आए मैं इसके अलावा इंशाल्लाह, कुछ फिर नहीं भी आए, समझी, आपसे ठीक है? गुफ्तगू होगी। बाकी हाँ बिल्कुल, आप कलमे जज़ाकल्लाह, के आप आई। नाम पर हासिल किया गया वो मुल्क चले जहाँ मेरी पे बहन, अब मेरी बहन बस कलमा कर दें। में आप पहना जाए। मैंने आपको कह तो दिया कि आप ठीक हैं, आप दुरुस्त कह रही हैं, आप जज़ाकल्लाह। बहुत सच्ची हैं, तो आपकी सिस्टर मेहरबानी। ये आप अल्हम्दुलिल्लाह, सिस्टर चले आप बहुत हो गया सिस्टर। अब मौका दे दे किसी अम्मा जी और को। अम्मा जी मैं अम्मा जी आपकी बरात पे वो तकरीर लेके आऊंगी और मुझे जरूर। फिर उसका माँ जी, माँ जी, ये साहब अहमदी से साहब अहमदी से बात करवाएं इनकी, ये जिशान साहब से, ये भी अहमदी पहले रेंज से बात करें। मुझे ये सफिया सिस्टर आई थी, वो किधर चली गई? नहीं, मेरी बात सुने, शान साहब सबसे करा जो है, मुझे क्या पता वो अहमदी है कि आप लोगों ने अपना कोई मौलवी वो अपना निकाला। तजरीदी नंबर 2 यार, अपना तजरीदी नंबर 2 को अपना सबूत दो। आमिर भाई छोड़ दे, जाने दे। माँ जी को देखिए, आप उनको कुछ पता है, मुताबिक ऐसे कार्ड मत- दिखा देता हूँ, लाइव पे ये कार्ड पड़ा। हम कोई अपनी कोई फ्रूटफुल बात करते, कोई फायदा कोई नहीं, ऐसे वो उनको पता चलें, ना उनके ठीक सामने है, नहीं इजाजत लेनी, आप इज्जत लोगों से के इजाजत पास ले उनको। कोई हाँ, किसी इज्जत से बात का बोलो। जवाब सही है नहीं, आप तशरीह नहीं है ही नहीं, हमारे पास जवाब है ही नहीं। मेरी बहन, मुरब्बी हमारे आ पास गया, नहीं- अठवाल मुरब्बी आ गया, चुक लो, गल करेगा बाजी। हमारे पास कोई जवाब नहीं है माँ जी, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं। नहीं मुरब्बी देखिए, अठवाल साहब आ गए, बहन को देखकर अल्लाह कितने अल्लाह फर्दों में अल्लाह जोश अल्लाह पैदा हुआ है, ये बात अच्छी कर दी। तस्लीम सिस्टर प्लीज आप नीचे आ जाएं, बड़ी हाँ। मेहरबानी आपकी, आपको पैगाम है किसी की तरफ से, नीचे आ जाएं आप। ओह और ये जागी मर्दारी। ਅਠਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੋ ਜੀ, ਆਪ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਇਹ ਜਿੰਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅਸੀਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਝੂਠ ਬੋਲਿਆ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ? ਅਠਵਾਲ ਸਾਹਿਬ, ਲੱਗੇ ਨੇ ਅਠਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਬਟਨ ਦਬਾਇਓ ਐਗਜ਼ਿਟ ਵਾਲਾ, ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਖੜੇ ਰਹੋ, ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਭਾਈ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਅਠਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਡਿੱਗੇ ਥੱਲੇ। ਲੱਗੇ ਨੇ, ਬਾਜੀ ਨੂੰ ਲੈਣ ਆਏ ਸੀਗੇ ਉੱਥੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਥੋੜੀ ਕਰਨੀ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੇ ਅਠਵਾਲ ਨੇ, ਉਹ ਲੈ ਆਓ ਗਏ ਜੀ। ਉਹ ਚੰਗੇ ਉੱਠੇ ਅਠਵਾਲ।
कहते तुसी अठवाल आमिर भाई मैं मजाक नहीं कर रहा, अगर ये मैंने एआई को दिया ना, उसने कहना है बाजी जीती है। हाँ हाँ बिल्कुल सही बात है। ਬਹਿਰਲ ਬਾਜੀ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਹੈ। हाँ ਬਾਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਲਿਖੀਆਂ ਆਈਆਂ ਗੱਲਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਨਾ। ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਤਾਰੀਫ ਬਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦਲੇਰ ਖਾਤੂਨ ਨੇ ਤੇ ਡਟ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਪੁਆਇੰਟ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ ਉਹ ਪੁਆਇੰਟ। ਉਹਨਾਂ ਅਠਵਾਲ ਮਿਰਜ਼ਾਈ ਤੇ ਭੱਜ ਗਿਆ। ਦਲੇਰ ਹੀ ਕਤਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਬੁਜ਼ਦਿਲ ਸਾਰੇ ਬਚ ਜਾਂਦੇ।